साथ में अगर ये वाज़ेह होता है कि हुकूमत लेजिटिमेट है तो कर्जा दे दे। एक बात ये हुई। दूसरी बात जिस पे खान साहब ने अपने कंसर्न का इजहार किया, उनकी आले खाना, उनकी वाइफ बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, उनके साथ हुकाम का रवैया जो है गैर इंसानी है, बुनियादी इंसानी हकूक की मनाफी है। लेकिन खान साहब ने इस अज़म का अयादा किया कि 7.5 महीने मुझे हो गए हैं और मैं मजीद 7 साल भी गुजार सकता हूँ, लेकिन न मैं मसलियत के से कोई डील करूँगा और न मैं कोई अधूरी मैंडेट के साथ किसी शराकत हुकूमत का हिस्सा बनूंगा। तीसरी बात यह है जो आपके वसातत से बतानी है, आतिफ खान साहब हमारे सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और शाहराम तरक्की साहब को पार्लियामान में उनको एक कलीदी किरदार के हवाले से जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं। ओन अब्बास पबी साहब जो है वो काफ़ी अरसा बाद खान साहब से मिले हैं। खान साहब ने जो है सेनेट में इसकी कारकर्दगी की सताइश की है। शहरियार अफरीदी साहब और शानदाना गुलजार साहिबा जो है उन्होंने पार्टी से रिलेटेड मामलात खान साहब के नोटिस में लाए। खान साहब ने हमारे जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और तमाम सूबाई असम्बलियों के MPAs को ये पैगाम दिया है कि जपियां न डाली जाएं ऐवान के अंदर किसी भी हज़ब इक़्तिदार के मेंबर पार्लियामान से इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है। उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPAs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ पे, अपने तमाम दोस्तों की बिहाफ पे मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूँ, बिलखसूस चीफ मिनिस्टर KP जिनकी आज उनसे मुलाकात हुई, उनके लिए भी ये पैगाम दिया और शायद खान साहब खुद भी वो बात कर गए। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पेशावर में इतवार के दिन तारीखी रिकॉर्ड एहतजाज कराना है। खान का मुतालबा है कि पेशावर में जो एहतजाज हो उसकी खबरें दुनिया के आखिरी कोने तक जानी चाहिए। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है। हम इस्लामाबाद में एहतजाज और पिंडी में एहतजाज के हवाले से दोनों तंजीमों से मुलाकात करने के बाद इंशाल्लाह आज रात ही हम ऐलान करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, कहाँ से शुरू होंगे। लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि इस्लामाबाद और पिंडी के एहतजाज में वो शरीक हो जाए। मैं आतिफ खान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ज़रा ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, आपको तफसीलन बता दिया है शेर अफजल मरवत साहब ने। यही एक जो बेसिक बात है वो यही है कि अगर हम पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए हैं, हमने वही जो अवाम का मैंडेट है उन्हीं का गुस्सा, उन्हीं की जो उनसे वोट छीना गया है, वो बात हमने छोड़नी नहीं है। वो बात हमने ना अदालतों में छोड़नी है, ना वो हमने असेंबली में छोड़नी है, और ना हमने सड़कों और गलियों और चौकों पे छोड़नी है। वही हम करते रहेंगे जब तक हमारा मैंडेट नहीं मिल जाता। यहाँ तक खान साहब ने कहा है कि किसी मेंबर को, किसी को अगर उठाया जाता है, अब आपने हर एक असेंबली में, चाहे वो KP की असेंबली हो, पंजाब की हो, नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, आपने भरपूर एहतजाज करना है और उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। स्पेशली जो कल का फैसला मरवत साहब ने जिस तरह डिटेल से बताया, ये हमारी बहन यहाँ पे शानदाना गुलजार साहिबा हैं, औरतों के जो रिजर्व सीट्स हैं, माइनॉरिटी के रिजर्व सीट्स जो हैं, अजीब सी बात यह है कि लोगों ने मैंडेट दिया है PTI को, और वो आप ये कोई इनके खाला जी का घर है कि एक से लेके दूसरे को दे दें। ये कोई इनकी मर्जी तो नहीं है। अवाम ने जो मैंडेट दिया है उसी के मुताबिक ये रिजर्व सीट होनी चाहिए। जमहूरियत में असल चीज़ होती क्या है? जमहूर का, अवाम का फैसला अपने नुमाइंदों के जरिए। ये फॉर्म 47 वाले जो बैठे हुए हैं, इनको तो लोगों ने वोट नहीं दिया। ये 8 फरवरी को अवाम ने वोट दिया है, हमारे लोगों को दिया है। ये 9 फरवरी को और 10 फरवरी को जो जीत के आए हैं,
इनको हम आराम से नहीं बैठने देंगे, ना इनको अवाम का मैंडेट छीनने देंगे, और हम हर जगह पे इसकी इंशाअल्लाह ताला भरपूर मुखालफत करते रहेंगे और आवाज़ उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक बात जो खान साहब ने मियाँ वाली के आवाम का, उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। खान साहब ने मुलाकात में मियाँ वाली के आवाम के लिए पैगाम दिया है कि जो मोहब्बत, उल्फत और जो इस कड़े वक्त में उसके अपने ज़िले के लोगों ने उनको जो मर्तबा, जो मोहब्बत से नवाजा है, तो खान हमारे चूँकि मियाँ वाली के एमएनए साहब भी आए हुए थे, तो इस कंटेक्स्ट में मियाँ वाली के लोगों का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया और ये पैगाम दिया है कि बुरे वक्त गुजर जाते हैं, मियाँ वाली ने जो मेरे साथ उल्फत निभाई है, मैं सारी उम्र याद रखूंगा। सारी मियाँ वाली को मेरी तरफ से सलाम। हाँ, और सारी मियाँ वाली को जो है खान साहब ने कहा कि मेरी तरफ से सलाम। कोई सवाल अगर हो? जी, थैंक यू सो मच। नहीं भेजनी है। जो शख्स रेमिटेंसेस पाकिस्तान में ला सकता है और इस कड़ी माशी बदहाली में पाकिस्तान को सहारा दे सकता है, उस शख्स को इन्होंने बंद किया हुआ है। तो लिहाजा पाकिस्तानी कौम इससे आगाह रहे कि IMF को लिखे गए खत पे जो बयानिया PMLN और इनके एलाइज जो है डेवलप कर रहे हैं कि डिफॉल्ट की शक्ल में जिम्मेदारी PTI पे होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी ये अहलियत रखती है कि अगर इनको मैंडेट वापस दिया जाता है और इक़्तिदार बमुताबिक के कानून PTI को दिया जाता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ रिमिटेंसेस की मद में और 1 करोड़ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के जरिए पाकिस्तान को फौरी तौर पर दरपेश माशी मसाइल से निजात दिला सकती है। ये बात रकम की जाए, रिकॉर्ड की जाए कि हम आगाह कर रहे हैं कि हमने IMF से सिर्फ इतना मुतालबा किया है कि जो इन्होंने लास्ट टाइम ट्रांच दिया था, कर्जा दिया था, तो मशरूत था फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के साथ, और हमने कहा है कि इलेक्शन के प्रोसेस को आप दोबारा जब ये इसका ऑडिट करा दें और साथ में अगर ये वाज़ेह होता है कि हुकूमत लेजिटिमेट है तो कर्जा दे दें। एक बात ये हुई। दूसरी बात जिस पे खान साहब ने अपने कंसर्न का इजहार किया, उनकी आले खाना, उनकी वाइफ बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, उनके साथ हुकाम का रवैया जो है गैर इंसानी है, बुनियादी इंसानी हकूक की मनाफी है। लेकिन खान साहब ने इस अज़म का अयादा किया कि 7.5 महीने मुझे हो गए हैं और मैं मजीद 7 साल भी गुजार सकता हूँ, लेकिन न मैं मसलियत के से कोई डील करूँगा और न मैं कोई अधूरी मैंडेट के साथ किसी शराकत हुकूमत का हिस्सा बनूंगा। तीसरी बात यह है जो आपके वसातत से बतानी है, आतिफ खान साहब हमारे सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और शाहराम तरक्की साहब को पार्लियामान में उनको एक कलीदी किरदार के हवाले से जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं। ओन अब्बास पबी साहब जो है वो काफ़ी अरसा बाद खान साहब से मिले हैं। खान साहब ने जो है सेनेट में इसकी कारकर्दगी की सताइश की है। शहरियार अफरीदी साहब और शानदाना गुलजार साहिबा जो है उन्होंने पार्टी से रिलेटेड मामलात खान साहब के नोटिस में लाए। खान साहब ने हमारे जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और तमाम सूबाई असम्बलियों के MPAs को ये पैगाम दिया है कि जपियां न डाली जाएं ऐवान के अंदर किसी भी हज़ब इक़्तिदार के मेंबर पार्लियामान से इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है। उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPAs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है
کہ پاکستان تحریک انصاف کے بیاف پہ، اپنے تمام دوستوں کی بیاف پہ میں تمام پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں، بالخصوص چیف منسٹر کے پی جن کی آج ان سے ملاقات ہوئی، ان کے لیے بھی یہ پیغام دیا اور شاہد خان صاحب خود بھی وہ بات کر گئے۔ خیبر پختونخوا کے لوگوں نے پشاور میں اتوار کے دن تاریخی ریکارڈ احتجاج کرانا ہے۔ خان کا مطالبہ ہے کہ پشاور میں جو احتجاج ہو اس کی خبریں دنیا کے آخری کونے تک جانی چاہیے، اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں احتجاج کی ذمہ داری مجھے تفویض کی ہے۔ ہم اسلام آباد میں احتجاج اور پنڈی میں احتجاج کے حوالے سے دونوں تنظیموں سے ملاقات کرنے کے بعد انشاءاللہ آج رات ہی ہم اعلان کریں گے کہ ہماری اسٹریٹجی کیا ہوگی، کہاں سے شروع ہوں گے۔ لیکن اس دفعہ خان صاحب نے پارلیمنٹیرینز کو بھی کہا ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی کے احتجاج میں وہ شریک ہو جائے۔ میں عاطف خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے ذرا خیالات کا اظہار کریں۔ بہت شکریہ، آپ کو تفصیلاً بتا دیا ہے شیر افضل مروت صاحب نے۔ یہی ایک جو بیسک بات ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم پارلیمنٹ میں الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ہم نے وہی جو عوام کا مینڈیٹ ہے، انہی کا غصہ، انہی کی جو ان سے ووٹ چھینا گیا ہے، وہ بات ہم نے چھوڑنی نہیں ہے۔ وہ بات ہم نے نہ عدالتوں میں چھوڑنی ہے، نہ وہ ہم نے اسمبلی میں چھوڑنی ہے، اور نہ ہم نے سڑکوں اور گلیوں اور چوکوں پہ چھوڑنی ہے۔ وہی ہم کرتے رہیں گے جب تک ہمارا مینڈیٹ نہیں مل جاتا۔ یہاں تک خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی ممبر کو، کسی کو اگر اٹھایا جاتا ہے، اب آپ نے ہر ایک اسمبلی میں، چاہے وہ کے پی کی اسمبلی ہو، پنجاب کی ہو، نیشنل اسمبلی ہو، سینٹ ہو، آپ نے بھرپور احتجاج کرنا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے۔ اسپیشلی جو کل کا فیصلہ مروت صاحب نے جس طرح ڈیٹیل سے بتایا، یہ ہماری بہن یہاں پہ شندانہ گلزار صاحبہ ہیں، عورتوں کے جو ریزرو سیٹس ہیں، مائنورٹی کے ریزرو سیٹس جو ہیں، عجیب سی بات یہ ہے کہ لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو، اور وہ آپ یہ کوئی ان کے خالہ جی کا گھر ہے کہ ایک سے لے کے دوسرے کو دے دیں؟ یہ کوئی ان کی مرضی تو نہیں ہے۔ عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اسی کے مطابق یہ ریزرو سیٹ ہونی چاہیے۔ جمہوریت میں اصل چیز ہوتی کیا ہے؟ جمہور کا، عوام کا فیصلہ اپنے نمائندوں کے ذریعے۔ یہ فارم 47 والے جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا۔ یہ 8 فروری کو عوام نے ووٹ دیا ہے، ہمارے لوگوں کو دیا ہے۔ یہ 9 فروری کو اور 10 فروری کو جو جیت کے آئے ہیں، ان کو ہم آرام سے نہیں بیٹھنے دیں گے، نہ ان کو عوام کا مینڈیٹ چھیننے دیں گے، اور ہم ہر جگہ پہ اس کی انشاءاللہ تعالی بھرپور مخالفت کرتے رہیں گے اور آواز اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ایک بات جو خان صاحب نے میاں والی کے عوام کا، انہوں نے تہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے۔ خان صاحب نے ملاقات میں میاں والی کے عوام کے لیے پیغام دیا ہے کہ جو محبت، الفت اور جو اس کڑے وقت میں اس کے اپنے ضلع کے لوگوں نے ان کو جو مرتبہ، جو محبت سے نوازا ہے، تو خان ہمارے چونکہ میاں والی کے MNA صاحب بھی آئے ہوئے تھے، تو اس کنٹیکس میں میاں والی کے لوگوں کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا اور یہ پیغام دیا ہے کہ برے وقت گزر جاتے ہیں، میاں والی نے جو میرے ساتھ الفت نبھائی ہے، میں ساری عمر یاد رکھوں گا۔ ساری میاں والی کو میری طرف سے سلام۔ ہاں، اور ساری میاں والی کو جو ہے خان صاحب نے کہا کہ میری طرف سے سلام۔ کوئی سوال اگر ہو؟ جی نہیں بھیجنی ہے۔ جو شخص ریمیٹنسز پاکستان میں لا سکتا ہے اور اس کڑی معاشی بدحالی میں پاکستان کو سہارا دے سکتا ہے، اس شخص کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے۔ تو لہٰذا پاکستانی قوم اس سے آگاہ رہے کہ IMF کو لکھے گئے خط پہ جو بیانیہ PMLN اور ان کے الائز جو ہے ڈیولپ کر رہے ہیں کہ ڈیفالٹ کی شکل میں ذمہ داری PTI پہ ہوگی، پاکستان تحریک انصاف اب بھی یہ اہلیت رکھتی ہے کہ اگر ان کو مینڈیٹ واپس دیا جاتا ہے اور اقتدار بمطابق کے قانون PTI کو دیا جاتا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف صرف ریمیٹنسز کی مد میں اور 1 کروڑ بیرون ملک پاکستانیوں کے ذریعے پاکستان کو فوری طور پر درپیش معاشی مسائل سے نجات دلا سکتی ہے۔ یہ بات رقم کی جائے، ریکارڈ کی جائے کہ ہم آگاہ کر رہے ہیں کہ ہم نے IMF سے صرف اتنا مطالبہ کیا ہے کہ جو
इन्होंने लास्ट टाइम ट्रांच दिया था, कर्जा दिया था तो मशरूत था फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के साथ, और हमने कहा है कि इलेक्शन के प्रोसेस को आप दोबारा जब ये इसका ऑडिट करा दें और साथ में अगर ये वादे होता है कि हुकूमत लेजिटिमेट है तो कर्जा दे दें। एक बात ये हुई। दूसरी बात जिस पे खान साहब ने अपने कंसर्न का इजहार किया, उनकी आले खाना, उनकी वाइफ बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, उनके साथ हुकाम का रवैया जो है गैर इंसानी है, बुनियादी इंसानी हकूक की मनाफी है। लेकिन खान साहब ने इस अज़म का अयादा किया कि 7.5 महीने मुझे हो गए हैं और मैं मजीद 7 साल भी गुजार सकता हूं, लेकिन न मैं मसलियत के से कोई डील करूंगा और न मैं कोई अधूरी मैंडेट के साथ किसी शराकत हुकूमत का हिस्सा बनूंगा। तीसरी बात यह है जो आपके वसातत से बतानी है, आतिफ खान साहब हमारे सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और शाहराम तरक्की साहब को पार्लियामान में उनको एक कलीदी किरदार के हवाले से जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं। ओन अब्बास पबी साहब जो है वो काफ़ी अरसा बाद खान साहब से मिले हैं। खान साहब ने जो है सेनेट में इसकी कारकर्दगी की सताइश की है। शहरियार अफरीदी साहब और शांताना गुलजार साहिबा जो है उन्होंने पार्टी से रिलेटेड मामलात खान साहब के नोटिस में लाए। खान साहब ने हमारे जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और तमाम सूबाई असम्बलियों के MPs को ये पैगाम दिया है कि जपियां न डाली जाएं ऐवान के अंदर किसी भी हज़ब इक़्तिदार के मेंबर पार्लियामान से इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है। उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ पे, अपने तमाम दोस्तों की बिहाफ पे मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूं, बिलखसूस चीफ मिनिस्टर KP जिनकी आज उनसे मुलाकात हुई, उनके लिए भी ये पैगाम दिया और शायद खान साहब खुद भी वो बात कर गए। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पेशावर में इतवार के दिन तारीखी रिकॉर्ड एहतजाज कराना है। खान का मुतालबा है कि पेशावर में जो एहतजाज हो उसकी खबरें दुनिया के आखिरी कोने तक जानी चाहिए। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है। हम इस्लामाबाद में एहतजाज और पिंडी में एहतजाज के हवाले से दोनों तंजीमों से मुलाकात करने के बाद इंशाल्लाह आज रात ही हम ऐलान करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, कहाँ से शुरू होंगे। लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि इस्लामाबाद और पिंडी के एहतजाज में वो शरीक हो जाए। मैं आतिफ खान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ज़रा ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, आपको तफसीलन बता दिया है शेर अफजल मरवत साहब ने। यही एक जो बेसिक बात है वो यही है कि अगर हम पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए हैं, हमने वही जो अवाम का मैंडेट है, उन्हीं का गुस्सा, उन्हीं की जो उनसे वोट छीना गया है, वो बात हमने छोड़नी नहीं है। वो बात हमने ना अदालतों में छोड़नी है, ना वो हमने असेंबली में छोड़नी है, और ना हमने सड़कों और गलियों और चौकों पे छोड़नी है। वही हम करते रहेंगे जब तक हमारा मैंडेट नहीं मिल जाता। यहाँ तक खान साहब ने कहा है कि किसी मेंबर को, किसी को अगर उठाया जाता है, अब आपने हर एक असेंबली में, चाहे वो KP की असेंबली हो, पंजाब की हो, नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, आपने भरपूर एहतजाज करना है और उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। स्पेशली जो कल का फैसला मरवत साहब ने जिस तरह डिटेल से बताया, ये हमारी बहन यहाँ पे शांताना गुलजार साहिबा हैं, औरतों के जो रिजर्व सीट्स हैं, माइनॉरिटी के रिजर्व सीट्स जो है, अजीब सी बात यह है कि लोगों ने मैंडेट दिया है PTI को, और वो आप ये कोई इनके खाला जी का घर है कि एक से लेके दूसरे को दे दें। ये कोई इनकी मर्जी तो नहीं है। अवाम ने जो मैंडेट दिया है उसी के मुताबिक ये रिजर्व सीट होनी चाहिए। जमहूरियत में असल चीज होती क्या है? जमहूर का, अवाम का फैसला,
अपने नुमाइंदों के जरिए ये फॉर्म 47 वाले जो बैठे हुए हैं, इनको तो लोगों ने वोट नहीं दिया। ये 8 फरवरी को अवाम ने वोट दिया है, हमारे लोगों को दिया है। ये 9 फरवरी को और 10 फरवरी को जो जीत के आए हैं, इनको हम आराम से नहीं बैठने देंगे, ना इनको अवाम का मैंडेट छीनने देंगे, और हम हर जगह पे इसकी इंशाअल्लाह ताला भरपूर मुखालफत करते रहेंगे और आवाज उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक बात जो खान साहब ने मियाँ वाली के आवाम का, उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। खान साहब ने मुलाकात में मियाँ वाली के आवाम के लिए पैगाम दिया है कि जो मोहब्बत, उल्फत और जो इस कड़े वक्त में उसके अपने ज़िले के लोगों ने उनको जो मर्तबा, जो मोहब्बत से नवाजा है, तो खान हमारे चूंकि मियाँ वाली के एमएनए साहब भी आए हुए थे, तो इस कंटेक्स्ट में मियाँ वाली के लोगों का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया और ये पैगाम दिया है कि बुरे वक्त गुजर जाते हैं, मियाँ वाली ने जो मेरे साथ उल्फत निभाई है, मैं सारी उम्र याद रखूंगा। सारी मियाँ वाली को मेरी तरफ से सलाम। हाँ, और सारी मियाँ वाली को जो है खान साहब ने कहा कि मेरी तरफ से सलाम। कोई सवाल अगर जी नहीं भेजनी है, जो शख्स रेमिटेंसेस पाकिस्तान में ला सकता है और इस कड़ी माशी बदहाली में पाकिस्तान को सहारा दे सकता है, उस शख्स को इन्होंने बंद किया हुआ है। तो लिहाजा पाकिस्तानी कौम इससे आगाह रहे कि IMF को लिखे गए खत पे जो बयानिया PMLN और इनके एलाइज जो है डेवलप कर रहे हैं कि डिफॉल्ट की शक्ल में जिम्मेदारी PTI पे होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी ये अहलियत रखती है कि अगर इनको मैंडेट वापस दिया जाता है और इक़्तिदार बमुताबिक के कानून PTI को दिया जाता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ रिमिटेंसेस की मद में और 1 करोड़ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के जरिए पाकिस्तान को फौरी तौर पर दरपेश माशी मसाइल से निजात दिला सकती है। ये बात रकम की जाए, रिकॉर्ड की जाए कि हम आगाह कर रहे हैं कि हमने IMF से सिर्फ इतना मुतालबा किया है कि जो इन्होंने लास्ट टाइम ट्रांच दिया था, कर्जा दिया था, तो मशरूत था फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के साथ, और हमने कहा है कि इलेक्शन के प्रोसेस को आप दोबारा जब ये इसका ऑडिट करा दें और साथ में अगर ये वादे होता है कि हुकूमत लेजिटिमेट है तो कर्जा दे दें। एक बात ये हुई। दूसरी बात जिस पे खान साहब ने अपने कंसर्न का इजहार किया, उनकी आले खाना, उनकी वाइफ बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, उनके साथ हुकाम का रवैया जो है गैर इंसानी है, बुनियादी इंसानी हकूक की मनाफी है। लेकिन खान साहब ने इस अज़म का अयादा किया कि 7.5 महीने मुझे हो गए हैं और मैं मजीद 7 साल भी गुजार सकता हूं, लेकिन न मैं मसलियत के से कोई डील करूंगा और न मैं कोई अधूरी मैंडेट के साथ किसी शराकत हुकूमत का हिस्सा बनूंगा। तीसरी बात यह है जो आपके वसातत से बतानी है, आतिफ खान साहब हमारे सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और शाहराम तरक्की साहब को पार्लियामान में उनको एक कलीदी किरदार के हवाले से जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं। ओन अब्बास पबी साहब जो है वो काफ़ी अरसा बाद खान साहब से मिले हैं। खान साहब ने जो है सेनेट में इसकी कारकर्दगी की सताइश की है। शहरियार अफरीदी साहब और शांताना गुलजार साहिबा जो है उन्होंने पार्टी से रिलेटेड मामलात खान साहब के नोटिस में लाए। खान साहब ने हमारे जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और तमाम सूबाई असम्बलियों के MPAs को ये पैगाम दिया है कि जपियां न डाली जाएं ऐवान के अंदर किसी भी हज़ब इक़्तिदार के मेंबर पार्लियामान से इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है। उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPAs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी, यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है।
انہوں نے احتجاج میں کوئی سہولت یا رعایت دینے کا نہیں کہا ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بیاف پہ، اپنے تمام دوستوں کی بیاف پہ، میں تمام پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں، بالخصوص چیف منسٹر کے پی جن کی آج ان سے ملاقات ہوئی، ان کے لیے بھی یہ پیغام دیا اور شاہد خان صاحب خود بھی وہ بات کر گئے. خیبر پختونخوا کے لوگوں نے پشاور میں اتوار کے دن تاریخی ریکارڈ احتجاج کرانا ہے. خان کا مطالبہ ہے کہ پشاور میں جو احتجاج ہو اس کی خبریں دنیا کے آخری کونے تک جانی چاہیے. اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں احتجاج کی ذمہ داری مجھے تفویض کی ہے. ہم اسلام آباد میں احتجاج اور پنڈی میں احتجاج کے حوالے سے دونوں تنظیموں سے ملاقات کرنے کے بعد انشاءاللہ آج رات ہی ہم اعلان کریں گے کہ ہماری اسٹریٹجی کیا ہوگی، کہاں سے شروع ہوں گے. لیکن اس دفعہ خان صاحب نے پارلیمنٹیرینز کو بھی کہا ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی کے احتجاج میں وہ شریک ہو جائے. میں عاطف خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے ذرا خیالات کا اظہار کریں. بہت شکریہ، آپ کو تفصیلاً بتا دیا ہے شیر افضل مروت صاحب نے. یہی ایک جو بیسک بات ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم پارلیمنٹ میں الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ہم نے وہی جو عوام کا مینڈیٹ ہے، انہی کا غصہ، انہی کی جو ان سے ووٹ چھینا گیا ہے، وہ بات ہم نے چھوڑنی نہیں ہے. وہ بات ہم نے نہ عدالتوں میں چھوڑنی ہے، نہ وہ ہم نے اسمبلی میں چھوڑنی ہے، اور نہ ہم نے سڑکوں اور گلیوں اور چوکوں پہ چھوڑنی ہے. وہی ہم کرتے رہیں گے جب تک ہمارا مینڈیٹ نہیں مل جاتا. یہاں تک خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی ممبر کو، کسی کو اگر اٹھایا جاتا ہے، اب آپ نے ہر ایک اسمبلی میں، چاہے وہ کے پی کی اسمبلی ہو، پنجاب کی ہو، نیشنل اسمبلی ہو، سینٹ ہو، آپ نے بھرپور احتجاج کرنا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے. اسپیشلی جو کل کا فیصلہ مروت صاحب نے جس طرح ڈیٹیل سے بتایا، یہ ہماری بہن یہاں پہ شندانہ گلزار صاحبہ ہیں. عورتوں کے جو ریزرو سیٹس ہیں، مائنورٹی کے ریزرو سیٹس جو ہیں، عجیب سی بات یہ ہے کہ لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو، اور وہ آپ یہ کوئی ان کے خالہ جی کا گھر ہے کہ ایک سے لے کے دوسرے کو دے دیں. یہ کوئی ان کی مرضی تو نہیں ہے. عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اسی کے مطابق یہ ریزرو سیٹ ہونی چاہیے. جمہوریت میں اصل چیز ہوتی کیا ہے؟ جمہور کا، عوام کا فیصلہ اپنے نمائندوں کے ذریعے. یہ فارم 47 والے جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا. یہ 8 فروری کو عوام نے ووٹ دیا ہے، ہمارے لوگوں کو دیا ہے. یہ 9 فروری کو اور 10 فروری کو جو جیت کے آئے ہیں، ان کو ہم آرام سے نہیں بیٹھنے دیں گے، نہ ان کو عوام کا مینڈیٹ چھیننے دیں گے. اور ہم ہر جگہ پہ اس کی انشاءاللہ تعالی بھرپور مخالفت کرتے رہیں گے اور آواز اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ. ایک بات جو خان صاحب نے میاں والی کے عوام کا، انہوں نے تہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے. خان صاحب نے ملاقات میں میاں والی کے عوام کے لیے پیغام دیا ہے کہ جو محبت، الفت اور جو اس کڑے وقت میں اس کے اپنے ضلع کے لوگوں نے ان کو جو مرتبہ، جو محبت سے نوازا ہے، تو خان ہمارے چونکہ میاں والی کے MNA صاحب بھی آئے ہوئے تھے، تو اس کنٹیکس میں میاں والی کے لوگوں کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا اور یہ پیغام دیا ہے کہ برے وقت گزر جاتے ہیں، میاں والی نے جو میرے ساتھ الفت نبھائی ہے میں ساری عمر یاد رکھوں گا. ساری میاں والی کو میری طرف سے سلام. ہاں، اور ساری میاں والی کو جو ہے خان صاحب نے کہا کہ میری طرف سے سلام. کوئی سوال اگر جی نہیں بھیجنی ہے. جو شخص ریمیٹنسز پاکستان میں لا سکتا ہے اور اس کڑی معاشی بدحالی میں پاکستان کو سہارا دے سکتا ہے، اس شخص کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے. تو لہٰذا پاکستانی قوم اس سے آگاہ رہے کہ IMF کو لکھے گئے خط پہ جو بیانیہ PMLN اور ان کے الائز جو ہیں ڈیولپ کر رہے ہیں کہ ڈیفالٹ کی شکل میں ذمہ داری PTI پہ ہوگی. پاکستان تحریک انصاف اب بھی یہ اہلیت رکھتی ہے کہ اگر ان کو مینڈیٹ واپس دیا جاتا ہے اور اقتدار بمطابق کے قانون PTI کو دیا جاتا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف صرف ریمیٹنسز کی مد میں اور 1 کروڑ بیرون ملک پاکستانیوں کے ذریعے پاکستان کو فوری طور پر درپیش معاشی مسائل سے نجات دلا سکتی ہے. یہ بات رقم کی جائے، ریکارڈ کی جائے
کہ ہم آگاہ کر رہے ہیں کہ ہم نے IMF سے صرف اتنا مطالبہ کیا ہے کہ جو انہوں نے لاسٹ ٹائم ٹرانچ دیا تھا، قرضہ دیا تھا، تو مشروط تھا فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے ساتھ، اور ہم نے کہا ہے کہ الیکشن کے پروسیس کو آپ دوبارہ جب یہ اس کا آڈٹ کرا دیں، اور ساتھ میں اگر یہ واضح ہوتا ہے کہ حکومت لیجیٹیمیٹ ہے تو قرضہ دے دیں۔ ایک بات یہ ہوئی۔ دوسری بات جس پہ خان صاحب نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا، ان کی اہل خانہ، ان کی وائف بشرا بی بی کو جو ہے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے، ان کے ساتھ حکام کا رویہ جو ہے غیر انسانی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی منافی ہے۔ لیکن خان صاحب نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ 7.5 مہینے مجھے ہو گئے ہیں اور میں مزید 7 سال بھی گزار سکتا ہوں، لیکن نہ میں مصلحت کے سے کوئی ڈیل کروں گا اور نہ میں کوئی ادھوری مینڈیٹ کے ساتھ کسی شراکت حکومت کا حصہ بنوں گا۔ تیسری بات یہ ہے جو آپ کے وساطت سے بتانی ہے، عاطف خان صاحب ہمارے سینئر لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور شاہ رام ترقی صاحب کو پارلیمان میں ان کو ایک کلیدی کردار کے حوالے سے ذمہ داریاں تفویض کی ہیں۔ اون عباس پبی صاحب جو ہیں وہ کافی عرصہ بعد خان صاحب سے ملے ہیں۔ خان صاحب نے جو ہے سینٹ میں اس کی کارکردگی کی ستائش کی ہے۔ شہریار افریدی صاحب اور شاندانہ گلزار صاحبہ جو ہیں انہوں نے پارٹی سے ریلیٹڈ معاملات خان صاحب کے نوٹس میں لائے۔ خان صاحب نے ہمارے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے MNAs کو اور تمام صوبائی اسمبلیوں کے MPAs کو یہ پیغام دیا ہے کہ جپیاں نہ ڈالی جائیں ایوان کے اندر، کسی بھی حزب اقتدار کے ممبر پارلیمان سے اس طریقے سے گل ملنا کہ جو ہمارے ووٹرز کو، پاکستانیوں کو یہ پیغام دے کہ کوئی ٹوپی تماشا ہے، انہوں نے کہا یہ قطعاً برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور دوسرا جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ 15-20 MPAs کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ایوان میں احتجاج کریں، جب بھی احتجاج ہوگا تو تمام اپوزیشن فلور پہ کھڑی ہوگی، یعنی کہ انہوں نے احتجاج میں تیزی لانے کا کہا ہے، انہوں نے احتجاج میں کوئی سہولت یا رعایت دینے کا نہیں کہا ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بیاف پہ، اپنے تمام دوستوں کی بیاف پہ میں تمام پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں، بالخصوص چیف منسٹر KP جن کی آج ان سے ملاقات ہوئی، ان کے لیے بھی یہ پیغام دیا، اور شاید خان صاحب خود بھی وہ بات کر گئے۔ خیبر پختونخوا کے لوگوں نے پشاور میں اتوار کے دن تاریخی ریکارڈ احتجاج کرانا ہے۔ خان کا مطالبہ ہے کہ پشاور میں جو احتجاج ہو اس کی خبریں دنیا کے آخری کونے تک جانی چاہیے، اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں احتجاج کی ذمہ داری مجھے تفویض کی ہے۔ ہم اسلام آباد میں احتجاج اور پنڈی میں احتجاج کے حوالے سے دونوں تنظیموں سے ملاقات کرنے کے بعد انشاءاللہ آج رات ہی ہم اعلان کریں گے کہ ہماری اسٹریٹجی کیا ہوگی، کہاں سے شروع ہوں گے۔ لیکن اس دفعہ خان صاحب نے پارلیمنٹیرینز کو بھی کہا ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی کے احتجاج میں وہ شریک ہو جائے۔ میں عاطف خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے ذرا خیالات کا اظہار کریں۔ بہت شکریہ، آپ کو تفصیلاً بتا دیا ہے شیر افضل مروت صاحب نے۔ یہی ایک جو بیسک بات ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم پارلیمنٹ میں الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ہم نے وہی جو عوام کا مینڈیٹ ہے، انہی کا غصہ، انہی کی جو ان سے ووٹ چھینا گیا ہے، وہ بات ہم نے چھوڑنی نہیں ہے۔ وہ بات ہم نے نہ عدالتوں میں چھوڑنی ہے، نہ وہ ہم نے اسمبلی میں چھوڑنی ہے، اور نہ ہم نے سڑکوں اور گلیوں اور چوکوں پہ چھوڑنی ہے۔ وہی ہم کرتے رہیں گے جب تک ہمارا مینڈیٹ نہیں مل جاتا۔ یہاں تک خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی ممبر کو، کسی کو اگر اٹھایا جاتا ہے، اب آپ نے ہر ایک اسمبلی میں، چاہے وہ KP کی اسمبلی ہو، پنجاب کی ہو، نیشنل اسمبلی ہو، سینٹ ہو، آپ نے بھرپور احتجاج کرنا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے۔ اسپیشلی جو کل کا فیصلہ مروت صاحب نے جس طرح ڈیٹیل سے بتایا، یہ ہماری بہن یہاں پہ شاندانہ گلزار صاحبہ ہیں، عورتوں کے جو ریزرو سیٹس ہیں، مائنورٹی کے ریزرو سیٹس جو ہیں، عجیب سی بات یہ ہے کہ لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے PTI کو، اور وہ اب یہ کوئی ان کے خالہ جی کا گھر ہے کہ ایک سے لے کے دوسرے کو دے دیں؟ یہ کوئی ان کی مرضی تو نہیں ہے۔ عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے
उसी के मुताबिक ये रिजर्व सीट होनी चाहिए। जमहूरियत में असल चीज होती क्या है? जमहूर का, अवाम का फैसला अपने नुमाइंदों के जरिए। ये फॉर्म 47 वाले जो बैठे हुए हैं, इनको तो लोगों ने वोट नहीं दिया। ये 8 फरवरी को अवाम ने वोट दिया है, हमारे लोगों को दिया है। ये 9 फरवरी को और 10 फरवरी को जो जीत के आए हैं, इनको हम आराम से नहीं बैठने देंगे, ना इनको अवाम का मैंडेट छीनने देंगे। और हम हर जगह पे इसकी इंशाअल्लाह ताला भरपूर मुखालफत करते रहेंगे और आवाज उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक बात जो खान साहब ने मियाँ वाली के आवाम का, उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। खान साहब ने मुलाकात में मियाँ वाली के आवाम के लिए पैगाम दिया है कि जो मोहब्बत, उल्फत और जो इस कड़े वक्त में उसके अपने ज़िले के लोगों ने उनको जो मर्तबा, जो मोहब्बत से नवाजा है, तो खान हमारे चूंकि मियाँ वाली के एमएनए साहब भी आए हुए थे, तो इस कंटेक्स्ट में मियाँ वाली के लोगों का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया और ये पैगाम दिया है कि बुरे वक्त गुजर जाते हैं, मियाँ वाली ने जो मेरे साथ उल्फत निभाई है, मैं सारी उम्र याद रखूंगा। सारी मियाँ वाली को मेरी तरफ से सलाम। हाँ, और सारी मियाँ वाली को जो है खान साहब ने कहा कि मेरी तरफ से सलाम। कोई सवाल अगर हो जी, नहीं भेजनी है। जो शख्स रेमिटेंसेस पाकिस्तान में ला सकता है और इस कड़ी माशी बदहाली में पाकिस्तान को सहारा दे सकता है, उस शख्स को इन्होंने बंद किया हुआ है। तो लिहाजा पाकिस्तानी कौम इससे आगाह रहे कि IMF को लिखे गए खत पे जो बयानिया PMLN और इनके एलाइज जो है डेवलप कर रहे हैं कि डिफॉल्ट की शक्ल में जिम्मेदारी PTI पे होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी ये अहलियत रखती है कि अगर इनको मैंडेट वापस दिया जाता है और इक़्तिदार बमुताबिक के कानून PTI को दिया जाता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ रिमिटेंसेस की मद में और 1 करोड़ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के जरिए पाकिस्तान को फौरी तौर पर दरपेश माशी मसाइल से निजात दिला सकती है। ये बात रकम की जाए, रिकॉर्ड की जाए कि हम आगाह कर रहे हैं कि हमने IMF से सिर्फ इतना मुतालबा किया है कि जो इन्होंने लास्ट टाइम ट्रांच दिया था, कर्जा दिया था, तो मशरूत था फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के साथ, और हमने कहा है कि इलेक्शन के प्रोसेस को आप दोबारा जब ये इसका ऑडिट करा दें और साथ में अगर ये वाज़ेह होता है कि हुकूमत लेजिटिमेट है तो कर्जा दे दें। एक बात ये हुई। दूसरी बात जिस पे खान साहब ने अपने कंसर्न का इजहार किया, उनकी आले खाना, उनकी वाइफ बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, उनके साथ हुकाम का रवैया जो है गैर इंसानी है, बुनियादी इंसानी हकूक की मनाफी है। लेकिन खान साहब ने इस अज़म का अयादा किया कि 7.5 महीने मुझे हो गए हैं और मैं मजीद 7 साल भी गुजार सकता हूं, लेकिन न मैं मसलियत के से कोई डील करूंगा और न मैं कोई अधूरी मैंडेट के साथ किसी शराकत हुकूमत का हिस्सा बनूंगा। तीसरी बात यह है जो आपके वसातत से बतानी है, आतिफ खान साहब हमारे सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और शाहराम तरक्की साहब को पार्लियामान में उनको एक कलीदी किरदार के हवाले से जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं। ओन अब्बास पबी साहब जो है वो काफ़ी अरसा बाद खान साहब से मिले हैं। खान साहब ने जो है सेनेट में इसकी कारकर्दगी की सताइश की है। शहरियार अफरीदी साहब और शानदाना गुलजार साहिबा जो है उन्होंने पार्टी से रिलेटेड मामलात खान साहब के नोटिस में लाए। खान साहब ने हमारे जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और तमाम सूबाई असम्बलियों के MPs को ये पैगाम दिया है कि जपियां न डाली जाएं ऐवान के अंदर किसी भी हज़ब इक़्तिदार के मेंबर पार्लियामान से इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है। उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें।
जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ पे, अपने तमाम दोस्तों की बिहाफ पे मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूँ, बिलखसूस चीफ मिनिस्टर केपी जिनकी आज उनसे मुलाकात हुई, उनके लिए भी ये पैगाम दिया और शायद खान साहब खुद भी वो बात कर गए। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पेशावर में इतवार के दिन तारीखी रिकॉर्ड एहतजाज कराना है। खान का मुतालबा है कि पेशावर में जो एहतजाज हो उसकी खबरें दुनिया के आखिरी कोने तक जानी चाहिए। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है। हम इस्लामाबाद में एहतजाज और पिंडी में एहतजाज के हवाले से दोनों तंजीमों से मुलाकात करने के बाद इंशाल्लाह आज रात ही हम ऐलान करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, कहाँ से शुरू होंगे। लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि इस्लामाबाद और पिंडी के एहतजाज में वो शरीक हो जाए। मैं आतिफ खान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ज़रा ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, आपको तफसीलन बता दिया है शेर अफजल मरवत साहब ने। यही एक जो बेसिक बात है वो यही है कि अगर हम पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए हैं, हमने वही जो अवाम का मैंडेट है उन्हीं का गुस्सा, उन्हीं की जो उनसे वोट छीना गया है, वो बात हमने छोड़नी नहीं है। वो बात हमने ना अदालतों में छोड़नी है, ना वो हमने असेंबली में छोड़नी है, और ना हमने सड़कों और गलियों और चौकों पे छोड़नी है। वही हम करते रहेंगे जब तक हमारा मैंडेट नहीं मिल जाता। यहाँ तक खान साहब ने कहा है कि किसी मेंबर को, किसी को अगर उठाया जाता है, अब आपने हर एक असेंबली में, चाहे वो केपी की असेंबली हो, पंजाब की हो, नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, आपने भरपूर एहतजाज करना है और उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। स्पेशली जो कल का फैसला मरवत साहब ने जिस तरह डिटेल से बताया, ये हमारी बहन यहाँ पे शंदाना गुलजार साहिबा हैं, औरतों के जो रिजर्व सीट्स हैं, माइनॉरिटी के रिजर्व सीट्स जो है, अजीब सी बात यह है कि लोगों ने मैंडेट दिया है पीटीआई को, और वो अब ये कोई इनके खाला जी का घर है कि एक से लेके दूसरे को दे दें। ये कोई इनकी मर्जी तो नहीं है। अवाम ने जो मैंडेट दिया है उसी के मुताबिक ये रिजर्व सीट होनी चाहिए। जमहूरियत में असल चीज होती क्या है? जमहूर का, अवाम का फैसला अपने नुमाइंदों के जरिए। ये फॉर्म 47 वाले जो बैठे हुए हैं, इनको तो लोगों ने वोट नहीं दिया। ये 8 फरवरी को अवाम ने वोट दिया है, हमारे लोगों को दिया है। ये 9 फरवरी को और 10 फरवरी को जो जीत के आए हैं, इनको हम आराम से नहीं बैठने देंगे, ना इनको अवाम का मैंडेट छीनने देंगे, और हम हर जगह पे इसकी इंशाअल्लाह ताला भरपूर मुखालफत करते रहेंगे और आवाज उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक बात जो खान साहब ने मियाँ वाली के अवाम का, उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। खान साहब ने मुलाकात में मियाँ वाली के अवाम के लिए पैगाम दिया है कि जो मोहब्बत, उल्फत और जो इस कड़े वक्त में उसके अपने ज़िले के लोगों ने उनको जो मर्तबा, जो मोहब्बत से नवाजा है, तो खान हमारे चूंकि मियाँ वाली के एमएनए साहब भी आए हुए थे, तो इस कंटेक्स्ट में मियाँ वाली के लोगों का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया और ये पैगाम दिया है कि बुरे वक्त गुजर जाते हैं, मियाँ वाली ने जो मेरे साथ उल्फत निभाई है, मैं सारी उम्र याद रखूंगा। सारी मियाँ वाली को मेरी तरफ से सलाम। हाँ, और सारी मियाँ वाली को जो है खान साहब ने कहा कि मेरी तरफ से सलाम। कोई सवाल अगर जी नहीं भेजनी है, जो शख्स रेमिटेंसेस पाकिस्तान में ला सकता है और इस कड़ी माशी बदहाली में पाकिस्तान को सहारा दे सकता है, उस शख्स को इन्होंने बंद किया हुआ है। तो लिहाजा पाकिस्तानी कौम इससे आगाह रहे कि IMF को लिखे गए खत पे जो बयानिया PMLN और इनके एलाइज जो है डेवलप कर रहे हैं कि डिफॉल्ट की शक्ल में जिम्मेदारी PTI पे होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी ये अहलियत रखती है कि अगर इनको मैंडेट वापस दिया जाता है और इक़्तिदार बमुताबिक के कानून PTI को दिया जाता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ रिमिटेंसेस की मद में और 1 करोड़ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के जरिए
पाकिस्तान को फौरी तौर पर दरपेश माशी मसाइल से निजात दिला सकती है। ये बात रकम की जाए, रिकॉर्ड की जाए कि हम आगाह कर रहे हैं कि हमने IMF से सिर्फ इतना मुतालबा किया है कि जो इन्होंने लास्ट टाइम ट्रांच दिया था, कर्जा दिया था, तो मशरूत था फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के साथ, और हमने कहा है कि इलेक्शन के प्रोसेस को आप दोबारा जब ये इसका ऑडिट करा दें, और साथ में अगर ये वादे होता है कि हुकूमत लेजिटिमेट है तो कर्जा दे दें। एक बात ये हुई। दूसरी बात जिस पे खान साहब ने अपने कंसर्न का इजहार किया, उनकी आले खाना, उनकी वाइफ बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, उनके साथ हुकाम का रवैया जो है गैर इंसानी है, बुनियादी इंसानी हकूक की मनाफी है। लेकिन खान साहब ने इस अज़म का अयादा किया कि 7.5 महीने मुझे हो गए हैं और मैं मजीद 7 साल भी गुजार सकता हूं, लेकिन न मैं मसलियत के से कोई डील करूंगा और न मैं कोई अधूरी मैंडेट के साथ किसी शराकत हुकूमत का हिस्सा बनूंगा। तीसरी बात यह है जो आपके वसातत से बतानी है, आतिफ खान साहब हमारे सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और शाहराम तरक्की साहब को पार्लियामान में उनको एक कलीदी किरदार के हवाले से जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं। ओन अब्बास पबी साहब जो हैं वो काफ़ी अरसा बाद खान साहब से मिले हैं। खान साहब ने जो है सेनेट में इसकी कारकर्दगी की सताइश की है। शहरियार अफरीदी साहब और शांताना गुलजार साहिबा जो हैं उन्होंने पार्टी से रिलेटेड मामलात खान साहब के नोटिस में लाए। खान साहब ने हमारे जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और तमाम सूबाई असम्बलियों के MPs को ये पैगाम दिया है कि जपियां न डाली जाएं ऐवान के अंदर किसी भी हज़ब इक़्तिदार के मेंबर पार्लियामान से इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है। उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ पे, अपने तमाम दोस्तों की बिहाफ पे मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूं, बिलखसूस चीफ मिनिस्टर KP जिनकी आज उनसे मुलाकात हुई, उनके लिए भी ये पैगाम दिया और शायद खान साहब खुद भी वो बात कर गए। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पेशावर में इतवार के दिन तारीखी रिकॉर्ड एहतजाज कराना है। खान का मुतालबा है कि पेशावर में जो एहतजाज हो उसकी खबरें दुनिया के आखिरी कोने तक जानी चाहिए। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है। हम इस्लामाबाद में एहतजाज और पिंडी में एहतजाज के हवाले से दोनों तंजीमों से मुलाकात करने के बाद इंशाल्लाह आज रात ही हम ऐलान करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, कहाँ से शुरू होंगे। लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि इस्लामाबाद और पिंडी के एहतजाज में वो शरीक हो जाए। मैं आतिफ खान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ज़रा ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, आपको तफसीलन बता दिया है शेर अफजल मरवत साहब ने। यही एक जो बेसिक बात है वो यही है कि अगर हम पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए हैं, हमने वही जो अवाम का मैंडेट है, उन्हीं का गुस्सा, उन्हीं की जो उनसे वोट छीना गया है, वो बात हमने छोड़नी नहीं है। वो बात हमने ना अदालतों में छोड़नी है, ना वो हमने असेंबली में छोड़नी है, और ना हमने सड़कों और गलियों और चौकों पे छोड़नी है। वही हम करते रहेंगे जब तक हमारा मैंडेट नहीं मिल जाता। यहाँ तक खान साहब ने कहा है कि किसी मेंबर को, किसी को अगर उठाया जाता है, अब आपने हर एक असेंबली में, चाहे वो KP की असेंबली हो, पंजाब की हो, नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, आपने भरपूर एहतजाज करना है और उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। स्पेशली जो कल का फैसला मरवत साहब ने जिस तरह डिटेल से बताया, ये हमारी बहन यहाँ पे शांताना गुलजार साहिबा हैं, औरतों के जो रिजर्व सीट्स हैं, माइनॉरिटी के रिजर्व सीट्स जो है, अजीब सी बात यह है कि लोगों ने मैंडेट दिया है PTI को,
اور وہ آپ یہ کوئی ان کے خالہ جی کا گھر ہے کہ ایک سے لے کے دوسرے کو دے دیں؟ یہ کوئی ان کی مرضی تو نہیں ہے. عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اسی کے مطابق یہ ریزرو سیٹ ہونی چاہیے. جمہوریت میں اصل چیز ہوتی کیا ہے؟ جمہور کا، عوام کا فیصلہ اپنے نمائندوں کے ذریعے. یہ فارم 47 والے جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو تو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا. یہ 8 فروری کو عوام نے ووٹ دیا ہے، ہمارے لوگوں کو دیا ہے. یہ 9 فروری کو اور 10 فروری کو جو جیت کے آئے ہیں ان کو ہم آرام سے نہیں بیٹھنے دیں گے، نہ ان کو عوام کا مینڈیٹ چھیننے دیں گے. اور ہم ہر جگہ پہ اس کی انشاءاللہ تعالی بھرپور مخالفت کرتے رہیں گے اور آواز اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ. ایک بات جو خان صاحب نے میاں والی کے عوام کا، انہوں نے تہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے. خان صاحب نے ملاقات میں میاں والی کے عوام کے لیے پیغام دیا ہے کہ جو محبت، الفت اور جو اس کڑے وقت میں اس کے اپنے ضلع کے لوگوں نے ان کو جو مرتبہ، جو محبت سے نوازا ہے، تو خان ہمارے چونکہ میاں والی کے MNA صاحب بھی آئے ہوئے تھے تو اس کنٹیکس میں میاں والی کے لوگوں کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا اور یہ پیغام دیا ہے کہ برے وقت گزر جاتے ہیں، میاں والی نے جو میرے ساتھ الفت نبھائی ہے میں ساری عمر یاد رکھوں گا. ساری میاں والی کو میری طرف سے سلام. ہاں، اور ساری میاں والی کو جو ہے خان صاحب نے کہا کہ میری طرف سے سلام. کوئی سوال اگر ہو جی نہیں بھیجنی ہے. جو شخص ریمیٹنسز پاکستان میں لا سکتا ہے اور اس کڑی معاشی بدحالی میں پاکستان کو سہارا دے سکتا ہے، اس شخص کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے. تو لہٰذا پاکستانی قوم اس سے آگاہ رہے کہ IMF کو لکھے گئے خط پہ جو بیانیہ PMLN اور ان کے الائز جو ہیں ڈیولپ کر رہے ہیں کہ ڈیفالٹ کی شکل میں ذمہ داری PTI پہ ہوگی. پاکستان تحریک انصاف اب بھی یہ اہلیت رکھتی ہے کہ اگر ان کو مینڈیٹ واپس دیا جاتا ہے اور اقتدار بمطابق کے قانون PTI کو دیا جاتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف صرف ریمیٹنسز کی مد میں اور 1 کروڑ بیرون ملک پاکستانیوں کے ذریعے پاکستان کو فوری طور پر درپیش معاشی مسائل سے نجات دلا سکتی ہے. یہ بات رقم کی جائے، ریکارڈ کی جائے کہ ہم آگاہ کر رہے ہیں کہ ہم نے IMF سے صرف اتنا مطالبہ کیا ہے کہ جو انہوں نے لاسٹ ٹائم ٹرانچ دیا تھا، قرضہ دیا تھا تو مشروط تھا فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے ساتھ، اور ہم نے کہا ہے کہ الیکشن کے پروسیس کو آپ دوبارہ جب یہ اس کا آڈٹ کرا دیں اور ساتھ میں اگر یہ واضح ہوتا ہے کہ حکومت لیجیٹیمیٹ ہے تو قرضہ دے دیں. ایک بات یہ ہوئی. دوسری بات جس پہ خان صاحب نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا، ان کی اہل خانہ، ان کی وائف بشرا بی بی کو جو ہے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے. ان کے ساتھ حکام کا رویہ جو ہے غیر انسانی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی منافی ہے. لیکن خان صاحب نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ 7.5 مہینے مجھے ہو گئے ہیں اور میں مزید 7 سال بھی گزار سکتا ہوں، لیکن نہ میں مصلحت کے سے کوئی ڈیل کروں گا اور نہ میں کوئی ادھوری مینڈیٹ کے ساتھ کسی شراکت حکومت کا حصہ بنوں گا. تیسری بات یہ ہے جو آپ کے وساطت سے بتانی ہے. عاطف خان صاحب ہمارے سینئر لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور شاہ رام ترقی صاحب کو پارلیمان میں ان کو ایک کلیدی کردار کے حوالے سے ذمہ داریاں تفویض کی ہیں. اون عباس پبی صاحب جو ہیں وہ کافی عرصہ بعد خان صاحب سے ملے ہیں. خان صاحب نے جو ہے سینٹ میں اس کی کارکردگی کی ستائش کی ہے. شہریار افریدی صاحب اور شاندانہ گلزار صاحبہ جو ہیں انہوں نے پارٹی سے ریلیٹڈ معاملات خان صاحب کے نوٹس میں لائے. خان صاحب نے ہمارے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے MNAs کو اور تمام صوبائی اسمبلیوں کے MPAs کو یہ پیغام دیا ہے کہ جپیاں نہ ڈالی جائیں ایوان کے اندر. کسی بھی حزب اقتدار کے ممبر پارلیمان سے اس طریقے سے گل ملنا کہ جو ہمارے ووٹرز کو، پاکستانیوں کو یہ پیغام دے کہ کوئی ٹوپی تماشا ہے.
उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ पे, अपने तमाम दोस्तों की बिहाफ पे, मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूं, बिलखसूस चीफ मिनिस्टर KP जिनकी आज उनसे मुलाकात हुई, उनके लिए भी ये पैगाम दिया और शाहिद खान साहब खुद भी वो बात कर गए। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पेशावर में इतवार के दिन तारीखी रिकॉर्ड एहतजाज कराना है। खान का मुतालबा है कि पेशावर में जो एहतजाज हो उसकी खबरें दुनिया के आखिरी कोने तक जानी चाहिए। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है। हम इस्लामाबाद में एहतजाज और पिंडी में एहतजाज के हवाले से दोनों तंजीमों से मुलाकात करने के बाद इंशाल्लाह आज रात ही हम ऐलान करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, कहाँ से शुरू होंगे। लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि इस्लामाबाद और पिंडी के एहतजाज में वो शरीक हो जाए। मैं आतिफ खान साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपने ज़रा ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, आपको तफसीलन बता दिया है शेर अफजल मरवत साहब ने। यही एक जो बेसिक बात है वो यही है कि अगर हम पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए हैं, हमने वही जो अवाम का मैंडेट है उन्हीं का गुस्सा, उन्हीं की जो उनसे वोट छीना गया है, वो बात हमने छोड़नी नहीं है। वो बात हमने ना अदालतों में छोड़नी है, ना वो हमने असेंबली में छोड़नी है, और ना हमने सड़कों और गलियों और चौकों पे छोड़नी है। वही हम करते रहेंगे जब तक हमारा मैंडेट नहीं मिल जाता। यहाँ तक खान साहब ने कहा है कि किसी मेंबर को, किसी को अगर उठाया जाता है, अब आपने हर एक असेंबली में, चाहे वो KP की असेंबली हो, पंजाब की हो, नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, आपने भरपूर एहतजाज करना है और उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। स्पेशली जो कल का फैसला मरवत साहब ने जिस तरह डिटेल से बताया, ये हमारी बहन यहाँ पे शंदाना गुलजार साहिबा हैं, औरतों के जो रिजर्व सीट्स हैं, माइनॉरिटी के रिजर्व सीट्स जो हैं, अजीब सी बात यह है कि लोगों ने मैंडेट दिया है PTI को, और वो आप ये कोई इनके खाला जी का घर है कि एक से लेके दूसरे को दे दें। ये कोई इनकी मर्जी तो नहीं है। अवाम ने जो मैंडेट दिया है उसी के मुताबिक ये रिजर्व सीट होनी चाहिए। जमहूरियत में असल चीज होती क्या है? जमहूर का, अवाम का फैसला अपने नुमाइंदों के जरिए। ये फॉर्म 47 वाले जो बैठे हुए हैं, इनको तो लोगों ने वोट नहीं दिया। ये 8 फरवरी को अवाम ने वोट दिया है, हमारे लोगों को दिया है। ये 9 फरवरी को और 10 फरवरी को जो जीत के आए हैं, इनको हम आराम से नहीं बैठने देंगे, ना इनको अवाम का मैंडेट छीनने देंगे, और हम हर जगह पे इसकी इंशाअल्लाह ताला भरपूर मुखालफत करते रहेंगे और आवाज उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक बात जो खान साहब ने मियाँ वाली के अवाम का, उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। खान साहब ने मुलाकात में मियाँ वाली के अवाम के लिए पैगाम दिया है कि जो मोहब्बत, उल्फत और जो इस कड़े वक्त में उसके अपने ज़िले के लोगों ने उनको जो मर्तबा, जो मोहब्बत से नवाजा है, तो खान हमारे चूंकि मियाँ वाली के MNA साहब भी आए हुए थे, तो इस कंटेक्स्ट में मियाँ वाली के लोगों का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया और ये पैगाम दिया है कि बुरे वक्त गुजर जाते हैं, मियाँ वाली ने जो मेरे साथ उल्फत निभाई है, मैं सारी उम्र याद रखूंगा। सारी मियाँ वाली को मेरी तरफ से सलाम। हाँ, और सारी मियाँ वाली को जो है खान साहब ने कहा कि मेरी तरफ से सलाम। कोई सवाल अगर हो जी, नहीं भेजनी है। जो शख्स रेमिटेंसेस पाकिस्तान में ला सकता है और इस कड़ी माशी बदहाली में पाकिस्तान को सहारा दे सकता है, उस शख्स को इन्होंने बंद किया हुआ है। तो लिहाजा पाकिस्तानी कौम इससे आगाह रहे कि IMF को लिखे गए खत पे जो बयानिया PMLN और इनके एलाइज जो हैं डेवलप कर रहे हैं कि डिफॉल्ट की शक्ल में जिम्मेदारी PTI होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी ये अहलियत रखती है कि अगर इनको मैंडेट वापस दिया जाता है और इक़्तिदार बमुताबिक कानून PTI को दिया जाता है,
تو پاکستان تحریک انصاف صرف ریمیٹنسز کی مد میں اور 1 کروڑ بیرون ملک پاکستانیوں کے ذریعے پاکستان کو فوری طور پر درپیش معاشی مسائل سے نجات دلا سکتی ہے. یہ بات رقم کی جائے، ریکارڈ کی جائے کہ ہم آگاہ کر رہے ہیں کہ ہم نے IMF سے صرف اتنا مطالبہ کیا ہے کہ جو انہوں نے لاسٹ ٹائم ٹرانچ دیا تھا، قرضہ دیا تھا، تو مشروط تھا فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے ساتھ، اور ہم نے کہا ہے کہ الیکشن کے پروسیس کو آپ دوبارہ جب یہ اس کا آڈٹ کرا دیں، اور ساتھ میں اگر یہ واضح ہوتا ہے کہ حکومت لیجیٹیمیٹ ہے تو قرضہ دے دیں. ایک بات یہ ہوئی. دوسری بات جس پہ خان صاحب نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا، ان کی اہل خانہ، ان کی وائف بشرا بی بی کو جو ہے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے. ان کے ساتھ حکام کا رویہ جو ہے غیر انسانی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی منافی ہے. لیکن خان صاحب نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ 7.5 مہینے مجھے ہو گئے ہیں اور میں مزید 7 سال بھی گزار سکتا ہوں، لیکن نہ میں مصلحت کے سے کوئی ڈیل کروں گا اور نہ میں کوئی ادھوری مینڈیٹ کے ساتھ کسی شراکت حکومت کا حصہ بنوں گا. تیسری بات یہ ہے جو آپ کے وساطت سے بتانی ہے. عاطف خان صاحب ہمارے سینئر لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور شاہ رام ترقی صاحب کو پارلیمان میں ان کو ایک کلیدی کردار کے حوالے سے ذمہ داریاں تفویض کی ہیں. اون عباس پبی صاحب جو ہے وہ کافی عرصہ بعد خان صاحب سے ملے ہیں. خان صاحب نے جو ہے سینٹ میں اس کی کارکردگی کی ستائش کی ہے. شہریار افریدی صاحب اور شاندانہ گلزار صاحبہ جو ہیں انہوں نے پارٹی سے ریلیٹڈ معاملات خان صاحب کے نوٹس میں لائے. خان صاحب نے ہمارے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے MNAs کو اور تمام صوبائی اسمبلیوں کے MPAs کو یہ پیغام دیا ہے کہ جپیاں نہ ڈالی جائیں ایوان کے اندر. کسی بھی حزب اقتدار کے ممبر پارلیمان سے اس طریقے سے گل ملنا کہ جو ہمارے ووٹرز کو، پاکستانیوں کو یہ پیغام دے کہ کوئی ٹوپی تماشا ہے، انہوں نے کہا یہ قطعاً برداشت نہیں کیا جائے گا. اور دوسرا جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ 15-20 MPAs کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ایوان میں احتجاج کریں. جب بھی احتجاج ہوگا تو تمام اپوزیشن فلور پہ کھڑی ہوگی. یعنی کہ انہوں نے احتجاج میں تیزی لانے کا کہا ہے، انہوں نے احتجاج میں کوئی سہولت یا رعایت دینے کا نہیں کہا ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بیاف پہ، اپنے تمام دوستوں کی بیاف پہ میں تمام پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں، بالخصوص چیف منسٹر KP جن کی آج ان سے ملاقات ہوئی، ان کے لیے بھی یہ پیغام دیا، اور شاید خان صاحب خود بھی وہ بات کر گئے. خیبر پختونخوا کے لوگوں نے پشاور میں اتوار کے دن تاریخی ریکارڈ احتجاج کرانا ہے. خان کا مطالبہ ہے کہ پشاور میں جو احتجاج ہو اس کی خبریں دنیا کے آخری کونے تک جانی چاہیے. اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں احتجاج کی ذمہ داری مجھے تفویض کی ہے. ہم اسلام آباد میں احتجاج اور پنڈی میں احتجاج کے حوالے سے دونوں تنظیموں سے ملاقات کرنے کے بعد انشاءاللہ آج رات ہی ہم اعلان کریں گے کہ ہماری اسٹریٹجی کیا ہوگی، کہاں سے شروع ہوں گے. لیکن اس دفعہ خان صاحب نے پارلیمنٹیرینز کو بھی کہا ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی کے احتجاج میں وہ شریک ہو جائے. میں عاطف خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے ذرا خیالات کا اظہار کریں. بہت شکریہ. آپ کو تفصیلاً بتا دیا ہے شیر افضل مروت صاحب نے. یہی ایک جو بیسک بات ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم پارلیمنٹ میں الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ہم نے وہی جو عوام کا مینڈیٹ ہے، انہی کا غصہ، انہی کی جو ان سے ووٹ چھینا گیا ہے، وہ بات ہم نے چھوڑنی نہیں ہے. وہ بات ہم نے نہ عدالتوں میں چھوڑنی ہے، نہ وہ ہم نے اسمبلی میں چھوڑنی ہے، اور نہ ہم نے سڑکوں اور گلیوں اور چوکوں پہ چھوڑنی ہے. وہی ہم کرتے رہیں گے جب تک ہمارا مینڈیٹ نہیں مل جاتا. یہاں تک خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی ممبر کو، کسی کو اگر اٹھایا جاتا ہے، اب آپ نے ہر ایک اسمبلی میں، چاہے وہ KP کی اسمبلی ہو، پنجاب کی ہو، نیشنل اسمبلی ہو، سینٹ ہو، آپ نے بھرپور احتجاج کرنا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے. اسپیشلی جو کل کا فیصلہ مروت صاحب نے جس طرح ڈیٹیل سے بتایا، یہ ہماری بہن یہاں پہ شاندانہ گلزار صاحبہ ہیں،
عورتوں کے جو ریزرو سیٹس ہیں، مائنورٹی کے ریزرو سیٹس جو ہے، عجیب سی بات یہ ہے کہ لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو، اور وہ اب یہ کوئی ان کے خالہ جی کا گھر ہے کہ ایک سے لے کے دوسرے کو دے دیں؟ یہ کوئی ان کی مرضی تو نہیں ہے. عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اسی کے مطابق یہ ریزرو سیٹ ہونی چاہیے. جمہوریت میں اصل چیز ہوتی کیا ہے؟ جمہور کا، عوام کا فیصلہ اپنے نمائندوں کے ذریعے. یہ فارم 47 والے جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو تو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا. یہ 8 فروری کو عوام نے ووٹ دیا ہے، ہمارے لوگوں کو دیا ہے. یہ 9 فروری کو اور 10 فروری کو جو جیت کے آئے ہیں ان کو ہم آرام سے نہیں بیٹھنے دیں گے، نہ ان کو عوام کا مینڈیٹ چھیننے دیں گے، اور ہم ہر جگہ پہ اس کی انشاءاللہ تعالی بھرپور مخالفت کرتے رہیں گے اور آواز اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ. ایک بات جو خان صاحب نے میاں والی کے عوام کا، انہوں نے تہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے. خان صاحب نے ملاقات میں میاں والی کے عوام کے لیے پیغام دیا ہے کہ جو محبت، الفت اور جو اس کڑے وقت میں اس کے اپنے ضلع کے لوگوں نے ان کو جو مرتبہ، جو محبت سے نوازا ہے، تو خان ہمارے چونکہ میاں والی کے ایم این اے صاحب بھی آئے ہوئے تھے، تو اس کنٹیکس میں میاں والی کے لوگوں کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا اور یہ پیغام دیا ہے کہ برے وقت گزر جاتے ہیں، میاں والی نے جو میرے ساتھ الفت نبھائی ہے میں ساری عمر یاد رکھوں گا. ساری میاں والی کو میری طرف سے سلام. ہاں، اور ساری میاں والی کو جو ہے خان صاحب نے کہا کہ میری طرف سے سلام. کوئی سوال اگر ہو جی نہیں بھیجنی ہے. جو شخص ریمیٹنسز پاکستان میں لا سکتا ہے اور اس کڑی معاشی بدحالی میں پاکستان کو سہارا دے سکتا ہے، اس شخص کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے. تو لہٰذا پاکستانی قوم اس سے آگاہ رہے کہ آئی ایم ایف کو لکھے گئے خط پہ جو بیانیہ پی ایم ایل این اور ان کے الائز جو ہے ڈیولپ کر رہے ہیں کہ ڈیفالٹ کی شکل میں ذمہ داری پی ٹی آئی پی ہوگی، پاکستان تحریک انصاف اب بھی یہ اہلیت رکھتی ہے کہ اگر ان کو مینڈیٹ واپس دیا جاتا ہے اور اقتدار بمطابق کے قانون پی ٹی آئی کو دیا جاتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف صرف ریمیٹنسز کی مد میں اور 1 کروڑ بیرون ملک پاکستانیوں کے ذریعے پاکستان کو فوری طور پر درپیش معاشی مسائل سے نجات دلا سکتی ہے. یہ بات رقم کی جائے، ریکارڈ کی جائے کہ ہم آگاہ کر رہے ہیں کہ ہم نے آئی ایم ایف سے صرف اتنا مطالبہ کیا ہے کہ جو انہوں نے لاسٹ ٹائم ٹرانچ دیا تھا، قرضہ دیا تھا، تو مشروط تھا فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے ساتھ، اور ہم نے کہا ہے کہ الیکشن کے پروسیس کو آپ دوبارہ جب یہ اس کا آڈٹ کرا دیں اور ساتھ میں اگر یہ واضح ہوتا ہے کہ حکومت لیجیٹیمیٹ ہے تو قرضہ دے دیں. ایک بات یہ ہوئی. دوسری بات جس پہ خان صاحب نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا، ان کی اہل خانہ، ان کی وائف بشرا بی بی کو جو ہے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے. ان کے ساتھ حکام کا رویہ جو ہے غیر انسانی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی منافی ہے. لیکن خان صاحب نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ 7.5 مہینے مجھے ہو گئے ہیں اور میں مزید 7 سال بھی گزار سکتا ہوں، لیکن نہ میں مصلحت کے سے کوئی ڈیل کروں گا اور نہ میں کوئی ادھوری مینڈیٹ کے ساتھ کسی شراکت حکومت کا حصہ بنوں گا. تیسری بات یہ ہے جو آپ کے وساطت سے بتانی ہے، عاطف خان صاحب ہمارے سینئر لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور شاہ رام ترکی صاحب کو پارلیمان میں ان کو ایک کلیدی کردار کے حوالے سے ذمہ داریاں تفویض کی ہیں. اون عباس پبی صاحب جو ہیں وہ کافی عرصہ بعد خان صاحب سے ملے ہیں. خان صاحب نے جو ہے سینٹ میں اس کی کارکردگی کی ستائش کی ہے. شہریار افریدی صاحب اور شاندانہ گلدار صاحبہ جو ہیں انہوں نے پارٹی سے ریلیٹڈ معاملات خان صاحب کے نوٹس میں لائے. خان صاحب نے ہمارے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز کو اور تمام صوبائی اسمبلیوں کے ایم پی ایز کو یہ پیغام دیا ہے کہ جپیاں نہ ڈالی جائیں ایوان کے اندر کسی بھی حزب اقتدار کے ممبر پارلیمان سے
इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है, उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ पे, अपने तमाम दोस्तों की बिहाफ पे, मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूँ, बिलखसूस चीफ मिनिस्टर KP जिनकी आज उनसे मुलाकात हुई, उनके लिए भी ये पैगाम दिया और शायद खान साहब खुद भी वो बात कर गए। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पेशावर में इतवार के दिन तारीखी रिकॉर्ड एहतजाज कराना है। खान का मुतालबा है कि पेशावर में जो एहतजाज हो उसकी खबरें दुनिया के आखिरी कोने तक जानी चाहिए। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है। हम इस्लामाबाद में एहतजाज और पिंडी में एहतजाज के हवाले से दोनों तंजीमों से मुलाकात करने के बाद इंशाल्लाह आज रात ही हम ऐलान करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, कहाँ से शुरू होंगे। लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि इस्लामाबाद और पिंडी के एहतजाज में वो शरीक हो जाए। मैं आतिफ खान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ज़रा ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, आपको तफसीलन बता दिया है शेर अफजल मरवत साहब ने। यही एक जो बेसिक बात है वो यही है कि अगर हम पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए हैं, हमने वही जो अवाम का मैंडेट है, उन्हीं का गुस्सा, उन्हीं की जो उनसे वोट छीना गया है, वो बात हमने छोड़नी नहीं है। वो बात हमने ना अदालतों में छोड़नी है, ना वो हमने असेंबली में छोड़नी है, और ना हमने सड़कों और गलियों और चौकों पे छोड़नी है। वही हम करते रहेंगे जब तक हमारा मैंडेट नहीं मिल जाता। यहाँ तक खान साहब ने कहा है कि किसी मेंबर को, किसी को अगर उठाया जाता है, अब आपने हर एक असेंबली में, चाहे वो KP की असेंबली हो, पंजाब की हो, नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, आपने भरपूर एहतजाज करना है और उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। स्पेशली जो कल का फैसला मरवत साहब ने जिस तरह डिटेल से बताया, ये हमारी बहन यहाँ पे शंदाना गुलजार साहिबा हैं, औरतों के जो रिजर्व सीट्स हैं, माइनॉरिटी के रिजर्व सीट्स जो है, अजीब सी बात यह है कि लोगों ने मैंडेट दिया है PTI को, और वो आप ये कोई इनके खाला जी का घर है कि एक से लेके दूसरे को दे दें। ये कोई इनकी मर्जी तो नहीं है। अवाम ने जो मैंडेट दिया है उसी के मुताबिक ये रिजर्व सीट होनी चाहिए। जमहूरियत में असल चीज होती क्या है? जमहूर का, अवाम का फैसला अपने नुमाइंदों के जरिए। ये फॉर्म 47 वाले जो बैठे हुए हैं, इनको तो लोगों ने वोट नहीं दिया। ये 8 फरवरी को अवाम ने वोट दिया है, हमारे लोगों को दिया है। ये 9 फरवरी को और 10 फरवरी को जो जीत के आए हैं, इनको हम आराम से नहीं बैठने देंगे, ना इनको अवाम का मैंडेट छीनने देंगे, और हम हर जगह पे इसकी इंशाअल्लाह ताला भरपूर मुखालफत करते रहेंगे और आवाज उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक बात जो खान साहब ने मियाँ वाली के अवाम का, उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। खान साहब ने मुलाकात में मियाँ वाली के अवाम के लिए पैगाम दिया है कि जो मोहब्बत, उल्फत और जो इस कड़े वक्त में उसके अपने ज़िले के लोगों ने उनको जो मर्तबा, जो मोहब्बत से नवाजा है, तो खान हमारे चूंकि मियाँ वाली के MNA साहब भी आए हुए थे, तो इस कंटेक्स्ट में मियाँ वाली के लोगों का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया और ये पैगाम दिया है कि बुरे वक्त गुजर जाते हैं, मियाँ वाली ने जो मेरे साथ उल्फत निभाई है, मैं सारी उम्र याद रखूंगा। सारी मियाँ वाली को मेरी तरफ से सलाम। हाँ, और सारी मियाँ वाली को जो है खान साहब ने कहा कि मेरी तरफ से सलाम। कोई सवाल अगर जी नहीं भेजनी है, जो शख्स रेमिटेंसेस पाकिस्तान में ला सकता है और इस कड़ी माशी बदहाली में पाकिस्तान को सहारा दे सकता है, उस शख्स को इन्होंने बंद किया हुआ है। तो लिहाजा पाकिस्तानी कौम इससे आगाह रहे कि IMF को लिखे गए खत पे जो बयानिया PMLN और इनके एलाइज जो है डेवलप कर रहे हैं कि डिफॉल्ट की शक्ल में जिम्मेदारी PTI पे होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी ये अहलियत रखती है
کہ اگر ان کو مینڈیٹ واپس دیا جاتا ہے اور اقتدار بمطابق قانون پی ٹی آئی کو دیا جاتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف صرف ریمیٹنسز کی مد میں اور 1 کروڑ بیرون ملک پاکستانیوں کے ذریعے پاکستان کو فوری طور پر درپیش معاشی مسائل سے نجات دلا سکتی ہے. یہ بات رقم کی جائے، ریکارڈ کی جائے کہ ہم آگاہ کر رہے ہیں کہ ہم نے IMF سے صرف اتنا مطالبہ کیا ہے کہ جو انہوں نے لاسٹ ٹائم ٹرانچ دیا تھا، قرضہ دیا تھا، تو مشروط تھا فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے ساتھ، اور ہم نے کہا ہے کہ الیکشن کے پروسیس کو آپ دوبارہ جب یہ اس کا آڈٹ کرا دیں اور ساتھ میں اگر یہ واضح ہوتا ہے کہ حکومت لیجیٹیمیٹ ہے تو قرضہ دے دیں. ایک بات یہ ہوئی. دوسری بات جس پہ خان صاحب نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا، ان کی اہل خانہ، ان کی وائف بشرا بی بی کو جو ہے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے. ان کے ساتھ حکام کا رویہ جو ہے غیر انسانی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی منافی ہے. لیکن خان صاحب نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ 7.5 مہینے مجھے ہو گئے ہیں اور میں مزید 7 سال بھی گزار سکتا ہوں، لیکن نہ میں مصلحت کے سے کوئی ڈیل کروں گا اور نہ میں کوئی ادھوری مینڈیٹ کے ساتھ کسی شراکت حکومت کا حصہ بنوں گا. تیسری بات یہ ہے جو آپ کے وساطت سے بتانی ہے. عاطف خان صاحب ہمارے سینئر لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور شاہ رام ترقی صاحب کو پارلیمان میں ان کو ایک کلیدی کردار کے حوالے سے ذمہ داریاں تفویض کی ہیں. اون عباس پبی صاحب جو ہیں وہ کافی عرصہ بعد خان صاحب سے ملے ہیں. خان صاحب نے جو ہے سینٹ میں اس کی کارکردگی کی ستائش کی ہے. شہریار افریدی صاحب اور شاندانہ گلدار صاحبہ جو ہیں انہوں نے پارٹی سے ریلیٹڈ معاملات خان صاحب کے نوٹس میں لائے. خان صاحب نے ہمارے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے MNAs کو اور تمام صوبائی اسمبلیوں کے MPAs کو یہ پیغام دیا ہے کہ جپیاں نہ ڈالی جائیں ایوان کے اندر. کسی بھی حزب اقتدار کے ممبر پارلیمان سے اس طریقے سے گل ملنا کہ جو ہمارے ووٹرز کو، پاکستانیوں کو یہ پیغام دے کہ کوئی ٹوپی تماشا ہے، انہوں نے کہا یہ قطعاً برداشت نہیں کیا جائے گا. اور دوسرا جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ 15-20 MPAs کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ایوان میں احتجاج کریں. جب بھی احتجاج ہوگا تو تمام اپوزیشن فلور پہ کھڑی ہوگی. یعنی کہ انہوں نے احتجاج میں تیزی لانے کا کہا ہے، انہوں نے احتجاج میں کوئی سہولت یا رعایت دینے کا نہیں کہا ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بیاف پہ، اپنے تمام دوستوں کی بیاف پہ میں تمام پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں، بالخصوص چیف منسٹر KP جن کی آج ان سے ملاقات ہوئی، ان کے لیے بھی یہ پیغام دیا اور شاید خان صاحب خود بھی وہ بات کر گئے. خیبر پختونخوا کے لوگوں نے پشاور میں اتوار کے دن تاریخی ریکارڈ احتجاج کرانا ہے. خان کا مطالبہ ہے کہ پشاور میں جو احتجاج ہو اس کی خبریں دنیا کے آخری کونے تک جانی چاہیے. اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں احتجاج کی ذمہ داری مجھے تفویض کی ہے. ہم اسلام آباد میں احتجاج اور پنڈی میں احتجاج کے حوالے سے دونوں تنظیموں سے ملاقات کرنے کے بعد انشاءاللہ آج رات ہی ہم اعلان کریں گے کہ ہماری اسٹریٹجی کیا ہوگی، کہاں سے شروع ہوں گے. لیکن اس دفعہ خان صاحب نے پارلیمنٹیرینز کو بھی کہا ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی کے احتجاج میں وہ شریک ہو جائے. میں عاطف خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے ذرا خیالات کا اظہار کریں. بہت شکریہ، آپ کو تفصیلاً بتا دیا ہے شیر افضل مروت صاحب نے. یہی ایک جو بیسک بات ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم پارلیمنٹ میں الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ہم نے وہی جو عوام کا مینڈیٹ ہے، انہی کا غصہ، انہی کی جو ان سے ووٹ چھینا گیا ہے، وہ بات ہم نے چھوڑنی نہیں ہے. وہ بات ہم نے نہ عدالتوں میں چھوڑنی ہے، نہ وہ ہم نے اسمبلی میں چھوڑنی ہے، اور نہ ہم نے سڑکوں اور گلیوں اور چوکوں پہ چھوڑنی ہے. وہی ہم کرتے رہیں گے جب تک ہمارا مینڈیٹ نہیں مل جاتا. یہاں تک خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی ممبر کو، کسی کو اگر اٹھایا جاتا ہے، اب آپ نے ہر ایک اسمبلی میں، چاہے وہ KP کی اسمبلی ہو، پنجاب کی ہو،
نیشنل اسمبلی ہو، سینٹ ہو، آپ نے بھرپور احتجاج کرنا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے. اسپیشلی جو کل کا فیصلہ مرود صاحب نے جس طرح ڈیٹیل سے بتایا، یہ ہماری بہن یہاں پہ شندانہ گلزار صاحبہ ہیں. عورتوں کے جو ریزرو سیٹس ہیں، مائنورٹی کے ریزرو سیٹس جو ہیں، عجیب سی بات یہ ہے کہ لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو، اور وہ اب یہ کوئی ان کے خالہ جی کا گھر ہے کہ ایک سے لے کے دوسرے کو دے دیں. یہ کوئی ان کی مرضی تو نہیں ہے. عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اسی کے مطابق یہ ریزرو سیٹ ہونی چاہیے. جمہوریت میں اصل چیز ہوتی کیا ہے؟ جمہور کا، عوام کا فیصلہ اپنے نمائندوں کے ذریعے. یہ فارم 47 والے جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا. یہ 8 فروری کو عوام نے ووٹ دیا ہے، ہمارے لوگوں کو دیا ہے. یہ 9 فروری کو اور 10 فروری کو جو جیت کے آئے ہیں، ان کو ہم آرام سے نہیں بیٹھنے دیں گے، نہ ان کو عوام کا مینڈیٹ چھیننے دیں گے. اور ہم ہر جگہ پہ اس کی انشاءاللہ تعالی بھرپور مخالفت کرتے رہیں گے اور آواز اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ. ایک بات جو خان صاحب نے میاں والی کے عوام کا، انہوں نے تہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے. خان صاحب نے ملاقات میں میاں والی کے عوام کے لیے پیغام دیا ہے کہ جو محبت، الفت اور جو اس کڑے وقت میں اس کے اپنے ضلع کے لوگوں نے ان کو جو مرتبہ، جو محبت سے نوازا ہے، تو خان ہمارے چونکہ میاں والی کے MNA صاحب بھی آئے ہوئے تھے، تو اس کنٹیکس میں میاں والی کے لوگوں کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا اور یہ پیغام دیا ہے کہ برے وقت گزر جاتے ہیں، میاں والی نے جو میرے ساتھ الفت نبھائی ہے میں ساری عمر یاد رکھوں گا. ساری میاں والی کو میری طرف سے سلام. ہاں، اور ساری میاں والی کو جو ہے خان صاحب نے کہا کہ میری طرف سے سلام. کوئی سوال اگر ہو جی نہیں بھیجنی ہے. جو شخص ریمیٹنسز پاکستان میں لا سکتا ہے اور اس کڑی معاشی بدحالی میں پاکستان کو سہارا دے سکتا ہے، اس شخص کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے. تو لہٰذا پاکستانی قوم اس سے آگاہ رہے کہ IMF کو لکھے گئے خط پہ جو بیانیہ PMLN اور ان کے الائز جو ہیں ڈیولپ کر رہے ہیں کہ ڈیفالٹ کی شکل میں ذمہ داری PTI پہ ہوگی. پاکستان تحریک انصاف اب بھی یہ اہلیت رکھتی ہے کہ اگر ان کو مینڈیٹ واپس دیا جاتا ہے اور اقتدار بمطابق کے قانون PTI کو دیا جاتا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف صرف ریمیٹنسز کی مد میں اور 1 کروڑ بیرون ملک پاکستانیوں کے ذریعے پاکستان کو فوری طور پر درپیش معاشی مسائل سے نجات دلا سکتی ہے. یہ بات رقم کی جائے، ریکارڈ کی جائے کہ ہم آگاہ کر رہے ہیں کہ ہم نے IMF سے صرف اتنا مطالبہ کیا ہے کہ جو انہوں نے لاسٹ ٹائم ٹرانچ دیا تھا، قرضہ دیا تھا، تو مشروط تھا فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے ساتھ. اور ہم نے کہا ہے کہ الیکشن کے پروسیس کو آپ دوبارہ جب یہ اس کا آڈٹ کرا دیں اور ساتھ میں اگر یہ واضح ہوتا ہے کہ حکومت لیجیٹیمیٹ ہے تو قرضہ دے دیں. ایک بات یہ ہوئی. دوسری بات جس پہ خان صاحب نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا، ان کی اہل خانہ، ان کی وائف بشرا بی بی کو جو ہے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے. ان کے ساتھ حکام کا رویہ جو ہے غیر انسانی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی منافی ہے. لیکن خان صاحب نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ 7.5 مہینے مجھے ہو گئے ہیں اور میں مزید 7 سال بھی گزار سکتا ہوں، لیکن نہ میں مصلحت کے سے کوئی ڈیل کروں گا اور نہ میں کوئی ادھوری مینڈیٹ کے ساتھ کسی شراکت حکومت کا حصہ بنوں گا. تیسری بات یہ ہے جو آپ کے وساطت سے بتانی ہے، عاطف خان صاحب ہمارے سینئر لیڈر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور شاہ رام ترقی صاحب کو پارلیمان میں ان کو ایک کلیدی کردار کے حوالے سے ذمہ داریاں تفویض کی ہیں. اون عباس پبی صاحب جو ہیں وہ کافی عرصہ بعد خان صاحب سے ملے ہیں. خان صاحب نے جو ہے سینٹ میں اس کی کارکردگی کی ستائش کی ہے. شہریار افریدی صاحب اور شاندانہ گلزار صاحبہ جو ہیں انہوں نے پارٹی سے ریلیٹڈ معاملات خان صاحب کے نوٹس میں لائے. خان صاحب نے ہمارے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے MNAs کو اور تمام صوبائی اسمبلیوں کے MPAs کو یہ پیغام دیا ہے
کہ جپیاں نہ ڈالی جائیں ایوان کے اندر کسی بھی حزب اقتدار کے ممبر پارلیمان سے اس طریقے سے گل ملنا کہ جو ہمارے ووٹرز کو پاکستانیوں کو یہ پیغام دے کہ کوئی ٹوپی تماشا ہے، انہوں نے کہا یہ قطعاً برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور دوسرا جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ 15-20 ایم پی ایس کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ایوان میں احتجاج کریں، جب بھی احتجاج ہوگا تو تمام اپوزیشن فلور پہ کھڑی ہوگی، یعنی کہ انہوں نے احتجاج میں تیزی لانے کا کہا ہے، انہوں نے احتجاج میں کوئی سہولت یا رعایت دینے کا نہیں کہا ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بیاف پہ، اپنے تمام دوستوں کی بیاف پہ میں تمام پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں، بالخصوص چیف منسٹر کے پی جن کی آج ان سے ملاقات ہوئی، ان کے لیے بھی یہ پیغام دیا، اور شاہد خان صاحب خود بھی وہ بات کر گئے۔ خیبر پختونخوا کے لوگوں نے پشاور میں اتوار کے دن تاریخی ریکارڈ احتجاج کرانا ہے۔ خان کا مطالبہ ہے کہ پشاور میں جو احتجاج ہو اس کی خبریں دنیا کے آخری کونے تک جانی چاہیے، اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں احتجاج کی ذمہ داری مجھے تفویض کی ہے۔ ہم اسلام آباد میں احتجاج اور پنڈی میں احتجاج کے حوالے سے دونوں تنظیموں سے ملاقات کرنے کے بعد انشاءاللہ آج رات ہی ہم اعلان کریں گے کہ ہماری اسٹریٹجی کیا ہوگی، کہاں سے شروع ہوں گے۔ لیکن اس دفعہ خان صاحب نے پارلیمنٹیرینز کو بھی کہا ہے کہ اسلام آباد اور پنڈی کے احتجاج میں وہ شریک ہو جائے۔ میں عاطف خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے ذرا خیالات کا اظہار کریں۔ بہت شکریہ، آپ کو تفصیلاً بتا دیا ہے شیر افضل مروت صاحب نے۔ یہی ایک جو بیسک بات ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم پارلیمنٹ میں الیکٹ ہو کے آئے ہیں، ہم نے وہی جو عوام کا مینڈیٹ ہے، انہی کا غصہ، انہی کی جو ان سے ووٹ چھینا گیا ہے، وہ بات ہم نے چھوڑنی نہیں ہے۔ وہ بات ہم نے نہ عدالتوں میں چھوڑنی ہے، نہ وہ ہم نے اسمبلی میں چھوڑنی ہے، اور نہ ہم نے سڑکوں اور گلیوں اور چوکوں پہ چھوڑنی ہے۔ وہی ہم کرتے رہیں گے جب تک ہمارا مینڈیٹ نہیں مل جاتا۔ یہاں تک خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی ممبر کو، کسی کو اگر اٹھایا جاتا ہے، اب آپ نے ہر ایک اسمبلی میں، چاہے وہ کے پی کی اسمبلی ہو، پنجاب کی ہو، نیشنل اسمبلی ہو، سینٹ ہو، آپ نے بھرپور احتجاج کرنا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے۔ اسپیشلی جو کل کا فیصلہ مروت صاحب نے جس طرح ڈیٹیل سے بتایا، یہ ہماری بہن یہاں پہ شندانہ گلزار صاحبہ ہیں، عورتوں کے جو ریزرو سیٹس ہیں، مائنورٹی کے ریزرو سیٹس جو ہیں، عجیب سی بات یہ ہے کہ لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو، اور وہ اب یہ کوئی ان کے خالہ جی کا گھر ہے کہ ایک سے لے کے دوسرے کو دے دیں؟ یہ کوئی ان کی مرضی تو نہیں ہے۔ عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اسی کے مطابق یہ ریزرو سیٹ ہونی چاہیے۔ جمہوریت میں اصل چیز ہوتی کیا ہے؟ جمہور کا، عوام کا فیصلہ اپنے نمائندوں کے ذریعے۔ یہ فارم 47 والے جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا، یہ 8 فروری کو عوام نے ووٹ دیا ہے، ہمارے لوگوں کو دیا ہے۔ یہ 9 فروری کو اور 10 فروری کو جو جیت کے آئے ہیں، ان کو ہم آرام سے نہیں بیٹھنے دیں گے، نہ ان کو عوام کا مینڈیٹ چھیننے دیں گے، اور ہم ہر جگہ پہ اس کی انشاءاللہ تعالی بھرپور مخالفت کرتے رہیں گے اور آواز اٹھاتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ایک بات جو خان صاحب نے میاں والی کے عوام کا، انہوں نے تہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے۔ خان صاحب نے ملاقات میں میاں والی کے عوام کے لیے پیغام دیا ہے کہ جو محبت، الفت اور جو اس کڑے وقت میں اس کے اپنے ضلع کے لوگوں نے ان کو جو مرتبہ، جو محبت سے نوازا ہے، تو خان ہمارے چونکہ میاں والی کے ایم این اے صاحب بھی آئے ہوئے تھے، تو اس کنٹیکس میں میاں والی کے لوگوں کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا، اور یہ پیغام دیا ہے کہ برے وقت گزر جاتے ہیں، میاں والی نے جو میرے ساتھ الفت نبھائی ہے، میں ساری عمر یاد رکھوں گا۔ ساری میاں والی کو میری طرف سے سلام۔ ہاں، اور ساری میاں والی کو جو ہے خان صاحب نے کہا کہ میری طرف سے سلام۔ کوئی سوال اگر جی نہیں بھیجنی ہے، جو شخص ریمیٹنسز پاکستان میں لا سکتا ہے اور اس کڑی معاشی بدحالی میں پاکستان کو سہارا دے سکتا ہے، اس شخص کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے۔ تو لہٰذا پاکستانی قوم اس سے آگاہ رہے کہ آئی ایم ایف کو لکھے گئے خط پہ جو بیانیہ پی ایم ایل این اور ان کے الائز جو ہیں ڈیولپ کر رہے ہیں کہ
डिफॉल्ट की शक्ल में जिम्मेदारी PTI पे होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी ये अहलियत रखती है कि अगर इनको मैंडेट वापस दिया जाता है और इक़्तिदार बमुताबिक के कानून PTI को दिया जाता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ रिमिटेंसीज की मद में और 1 करोड़ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के जरिए पाकिस्तान को फौरी तौर पर दरपेश माशी मसाइल से निजात दिला सकती है। ये बात रकम की जाए, रिकॉर्ड की जाए कि हम आगाह कर रहे हैं कि हमने IMF से सिर्फ इतना मुतालबा किया है कि जो इन्होंने लास्ट टाइम ट्रांच दिया था, कर्जा दिया था, तो मशरूत था फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के साथ, और हमने कहा है कि इलेक्शन के प्रोसेस को आप दोबारा जब ये इसका ऑडिट करा दें और साथ में अगर ये वादे होता है कि हुकूमत लेजिटिमेट है तो कर्जा दे दे। एक बात ये हुई। दूसरी बात जिस पे खान साहब ने अपने कंसर्न का इजहार किया, उनकी आले खाना, उनकी वाइफ बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, उनके साथ हुकाम का रवैया जो है गैर इंसानी है, बुनियादी इंसानी हकूक की मनाफी है। लेकिन खान साहब ने इस अज़म का अयादा किया कि 7.5 महीने मुझे हो गए हैं और मैं मजीद 7 साल भी गुजार सकता हूं, लेकिन न मैं मसलियत के से कोई डील करूंगा और न मैं कोई अधूरी मैंडेट के साथ किसी शराकत हुकूमत का हिस्सा बनूंगा। तीसरी बात यह है जो आपके वसातत से बतानी है, आतिफ खान साहब हमारे सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और शाहराम तरक्की साहब को पार्लियामान में उनको एक कलीदी किरदार के हवाले से जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं। ओन अब्बास पबी साहब जो है वो काफ़ी अरसा बाद खान साहब से मिले हैं। खान साहब ने जो है सेनेट में इसकी कारकर्दगी की सताइश की है। शहरियार अफरीदी साहब और शांताना गुलजार साहिबा जो है उन्होंने पार्टी से रिलेटेड मामलात खान साहब के नोटिस में लाए। खान साहब ने हमारे जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और तमाम सूबाई असम्बलियों के MPAs को ये पैगाम दिया है कि जपियां न डाली जाएं ऐवान के अंदर किसी भी हज़ब इक़्तिदार के मेंबर पार्लियामान से इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है। उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPAs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी, यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ पे, अपने तमाम दोस्तों की बिहाफ पे मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूं, बिलखसूस चीफ मिनिस्टर KP जिनकी आज उनसे मुलाकात हुई, उनके लिए भी ये पैगाम दिया और शायद खान साहब खुद भी वो बात कर गए। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पेशावर में इतवार के दिन तारीखी रिकॉर्ड एहतजाज कराना है। खान का मुतालबा है कि पेशावर में जो एहतजाज हो उसकी खबरें दुनिया के आखिरी कोने तक जानी चाहिए। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है। हम इस्लामाबाद में एहतजाज और पिंडी में एहतजाज के हवाले से दोनों तंजीमों से मुलाकात करने के बाद इंशाल्लाह आज रात ही हम ऐलान करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, कहाँ से शुरू होंगे। लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि इस्लामाबाद और पिंडी के एहतजाज में वो शरीक हो जाए। मैं आतिफ खान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ज़रा ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, आपको तफसीलन बता दिया है शेर अफजल मरवत साहब ने। यही एक जो बेसिक बात है वो यही है कि अगर हम पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए हैं, हमने वही जो अवाम का मैंडेट है, उन्हीं का गुस्सा, उन्हीं की जो उनसे वोट छीना गया है, वो बात हमने छोड़नी नहीं है। वो बात हमने ना अदालतों में छोड़नी है, ना वो हमने असेंबली में छोड़नी है, और ना हमने सड़कों और गलियों और चौकों पे छोड़नी है। वही हम करते रहेंगे जब तक हमारा मैंडेट नहीं मिल जाता। यहाँ तक खान साहब ने कहा है कि किसी मेंबर को, किसी को अगर उठाया जाता है अब,
आपने हर एक असेंबली में, चाहे वो केपी की असेंबली हो, पंजाब की हो, नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, आपने भरपूर एहतजाज करना है और उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। स्पेशली जो कल का फैसला मरोत साहब ने जिस तरह डिटेल से बताया, ये हमारी बहन यहाँ पे शंदाना गुलजार साहिबा हैं, औरतों के जो रिजर्व सीट्स हैं, माइनॉरिटी के रिजर्व सीट्स जो है, अजीब सी बात यह है कि लोगों ने मैंडेट दिया है पीटीआई को, और वो आप ये कोई इनके खाला जी का घर है कि एक से लेके दूसरे को दे दें, ये कोई इनकी मर्जी तो नहीं है। अवाम ने जो मैंडेट दिया है उसी के मुताबिक ये रिजर्व सीट होनी चाहिए। जमहूरियत में असल चीज होती क्या है? जमहूर का, अवाम का फैसला अपने नुमाइंदों के जरिए। ये फॉर्म 47 वाले जो बैठे हुए हैं, इनको तो लोगों ने वोट नहीं दिया, ये 8 फरवरी को अवाम ने वोट दिया है, हमारे लोगों को दिया है। ये 9 फरवरी को और 10 फरवरी को जो जीत के आए हैं, इनको हम आराम से नहीं बैठने देंगे, ना इनको अवाम का मैंडेट छीनने देंगे, और हम हर जगह पे इसकी इंशाअल्लाह ताला भरपूर मुखालफत करते रहेंगे और आवाज उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक बात जो खान साहब ने मियाँ वाली के आवाम का, उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। खान साहब ने मुलाकात में मियाँ वाली के आवाम के लिए पैगाम दिया है कि जो मोहब्बत, उल्फत और जो इस कड़े वक्त में उसके अपने ज़िले के लोगों ने उनको जो मर्तबा, जो मोहब्बत से नवाजा है, तो खान हमारे चूंकि मियाँ वाली के एमएनए साहब भी आए हुए थे, तो इस कंटेक्स्ट में मियाँ वाली के लोगों का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया और ये पैगाम दिया है कि बुरे वक्त गुजर जाते हैं, मियाँ वाली ने जो मेरे साथ उल्फत निभाई है, मैं सारी उम्र याद रखूंगा। सारी मियाँ वाली को मेरी तरफ से सलाम। हाँ, और सारी मियाँ वाली को जो है खान साहब ने कहा कि मेरी तरफ से सलाम। कोई सवाल अगर हो जी, नहीं भेजनी है। जो शख्स रेमिटेंसेस पाकिस्तान में ला सकता है और इस कड़ी माशी बदहाली में पाकिस्तान को सहारा दे सकता है, उस शख्स को इन्होंने बंद किया हुआ है। तो लिहाजा पाकिस्तानी कौम इससे आगाह रहे कि IMF को लिखे गए खत पे जो बयानिया PMLN और इनके एलाइज जो है डेवलप कर रहे हैं कि डिफॉल्ट की शक्ल में जिम्मेदारी PTI पे होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब भी ये अहलियत रखती है कि अगर इनको मैंडेट वापस दिया जाता है और इक़्तिदार बमुताबिक के कानून PTI को दिया जाता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ रिमिटेंसेस की मद में और 1 करोड़ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के जरिए पाकिस्तान को फौरी तौर पर दरपेश माशी मसाइल से निजात दिला सकती है। ये बात रकम की जाए, रिकॉर्ड की जाए कि हम आगाह कर रहे हैं कि हमने IMF से सिर्फ इतना मुतालबा किया है कि जो इन्होंने लास्ट टाइम ट्रांच दिया था, कर्जा दिया था, तो मशरूत था फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के साथ, और हमने कहा है कि इलेक्शन के प्रोसेस को आप दोबारा जब ये इसका ऑडिट करा दें और साथ में अगर ये वादे होता है कि हुकूमत लेजिटिमेट है तो कर्जा दे दे। एक बात ये हुई। दूसरी बात जिस पे खान साहब ने अपने कंसर्न का इजहार किया, उनकी आले खाना, उनकी वाइफ बुशरा बीबी को जो है कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, उनके साथ हुकाम का रवैया जो है गैर इंसानी है, बुनियादी इंसानी हकूक की मनाफी है। लेकिन खान साहब ने इस अज़म का अयादा किया कि 7.5 महीने मुझे हो गए हैं और मैं मजीद 7 साल भी गुजार सकता हूं, लेकिन न मैं मसलियत के से कोई डील करूंगा और न मैं कोई अधूरी मैंडेट के साथ किसी शराकत हुकूमत का हिस्सा बनूंगा। तीसरी बात यह है जो आपके वसातत से बतानी है, आतिफ खान साहब हमारे सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और शाहराम तरक्की साहब को पार्लियामान में उनको एक कलीदी किरदार के हवाले से जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं। ओन अब्बास पबी साहब जो है वो काफ़ी अरसा बाद खान साहब से मिले हैं। खान साहब ने जो है सेनेट में इसकी कारकर्दगी की सताइश की है। शहरियार अफरीदी साहब और शांदाना गुलजार साहिबा जो है उन्होंने पार्टी से रिलेटेड मामलात खान साहब के नोटिस में लाए। खान साहब ने हमारे जरिए
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को और तमाम सूबाई असम्बलियों के MPAs को ये पैगाम दिया है कि जपियां न डाली जाएं ऐवान के अंदर किसी भी हज़ब इक़्तिदार के मेंबर पार्लियामान से इस तरीके से गुल मिलना कि जो हमारे वोटर्स को, पाकिस्तानियों को ये पैगाम दे कि कोई टोपी तमाशा है। उन्होंने कहा ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि ये 15-20 MPAs की जिम्मेदारी नहीं है कि वो ऐवान में एहतजाज करें। जब भी एहतजाज होगा तो तमाम अपोजिशन फ्लोर पे खड़ी होगी। यानी कि उन्होंने एहतजाज में तेजी लाने का कहा है, उन्होंने एहतजाज में कोई सहूलत या रियायत देने का नहीं कहा है। और आखिरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिहाफ पे, अपने तमाम दोस्तों की बिहाफ पे मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करता हूं, बिलखसूस चीफ मिनिस्टर KP जिनकी आज उनसे मुलाकात हुई, उनके लिए भी ये पैगाम दिया और शाहिद खान साहब खुद भी वो बात कर गए। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने पेशावर में इतवार के दिन तारीखी रिकॉर्ड एहतजाज कराना है। खान का मुतालबा है कि पेशावर में जो एहतजाज हो उसकी खबरें दुनिया के आखिरी कोने तक जानी चाहिए। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एहतजाज की जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है। हम इस्लामाबाद में एहतजाज और पिंडी में एहतजाज के हवाले से दोनों तंजीमों से मुलाकात करने के बाद इंशाल्लाह आज रात ही हम ऐलान करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, कहाँ से शुरू होंगे। लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने पार्लियामेंटेरियंस को भी कहा है कि इस्लामाबाद और पिंडी के एहतजाज में वो शरीक हो जाए। मैं आतिफ खान साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपने ज़रा ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, आपको तफसीलन बता दिया है शेर अफजल मरवत साहब ने। यही एक जो बेसिक बात है वो यही है कि अगर हम पार्लियामेंट में इलेक्ट होके आए हैं, हमने वही जो अवाम का मैंडेट है उन्हीं का गुस्सा, उन्हीं की जो उनसे वोट छीना गया है, वो बात हमने छोड़नी नहीं है। वो बात हमने ना अदालतों में छोड़नी है, ना वो हमने असेंबली में छोड़नी है, और ना हमने सड़कों और गलियों और चौकों पे छोड़नी है। वही हम करते रहेंगे जब तक हमारा मैंडेट नहीं मिल जाता। यहाँ तक खान साहब ने कहा है कि किसी मेंबर को, किसी को अगर उठाया जाता है, अब आपने हर एक असेंबली में, चाहे वो KP की असेंबली हो, पंजाब की हो, नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, आपने भरपूर एहतजाज करना है और उसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। स्पेशली जो कल का फैसला मरवत साहब ने जिस तरह डिटेल से बताया, ये हमारी बहन यहाँ पे शंदाना गुलजार साहिबा हैं, औरतों के जो रिजर्व सीट्स हैं, माइनॉरिटी के रिजर्व सीट्स जो हैं, अजीब सी बात यह है कि लोगों ने मैंडेट दिया है PTI को, और वो आप ये कोई इनके खाला जी का घर है कि एक से लेके दूसरे को दे दें। ये कोई इनकी मर्जी तो नहीं है। अवाम ने जो मैंडेट दिया है उसी के मुताबिक ये रिजर्व सीट होनी चाहिए। जमहूरियत में असल चीज होती क्या है? जमहूर का, अवाम का फैसला अपने नुमाइंदों के जरिए। ये फॉर्म 47 वाले जो बैठे हुए हैं, इनको तो लोगों ने वोट नहीं दिया। ये 8 फरवरी को अवाम ने वोट दिया है, हमारे लोगों को दिया है। ये 9 फरवरी को और 10 फरवरी को जो जीत के आए हैं, इनको हम आराम से नहीं बैठने देंगे, ना इनको अवाम का मैंडेट छीनने देंगे, और हम हर जगह पे इसकी इंशाअल्लाह ताला भरपूर मुखालफत करते रहेंगे और आवाज उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक बात जो खान साहब ने मियाँ वाली के अवाम का, उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। खान साहब ने मुलाकात में मियाँ वाली के अवाम के लिए पैगाम दिया है कि जो मोहब्बत, उल्फत और जो इस कड़े वक्त में उसके अपने ज़िले के लोगों ने उनको जो मर्तबा, जो मोहब्बत से नवाजा है, तो खान हमारे चूंकि मियाँ वाली के MNA साहब भी आए हुए थे, तो इस कंटेक्स्ट में मियाँ वाली के लोगों का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया और ये पैगाम दिया है कि बुरे वक्त गुजर जाते हैं, मियाँ वाली ने जो मेरे साथ उल्फत निभाई है, मैं सारी उम्र याद रखूंगा। सारी मियाँ वाली को मेरी तरफ से सलाम। हाँ।